अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। ए लड़की, ये क्या है? पानी में भीगे खड़े ज़रार हसन खान ने किस कदर हैरत से पूछा। उन्होंने साफ देखा था कि पौधों को पानी देती लड़की ने जानबूझकर पाइप का रुख उनकी तरफ किया था। ये पाइप है और मैं पौधों को पानी दे रही हूँ। ये तो मैं भी जानता हूँ कि ये पाइप है और आप पौधों को पानी दे रही हैं। मैं पूछ रहा था ये। उन्होंने अपने भीगे कपड़ों की तरफ इशारा किया। ये आपके कपड़े हैं, इंतहाई मासूमियत से कहकर लड़की दूसरी तरफ मुड़ गई। लाइट अचानक चली गई थी और वो अंदर की घुटन से घबराकर बाहर निकल आए थे। अगरचे 5 बज रहे थे, लेकिन फिर भी फजा में तपिश थी और धूप भी खासी थी, और ये लड़की धूप में पौधों को पानी दे रही थी। वो यूं ही बेख्याली में लॉन की तरफ आ गए थे। खुदा जाने ये लड़की कौन है, शायद फुप्पू की कोई नंद वगैरह। वो दोपहर को ही पहुंचे थे और अभी तक फुप्पो के अलावा इनकी किसी से मुलाकात नहीं हुई थी। खबर अंकल ऑफिस में थे और बच्चे स्कूल में। उन्होंने रात भर सफ़र किया था, इसलिए सो गए थे। 7 साल कबल जब वो अमेरिका में थे तो फुप्पो की शादी हुई थी, इसलिए खबर भाई के ख़ानदान के मुतल्लिक इन्हें कुछ इल्म ना था कि इनकी फैमिली में कौन कौन है। 1 हफ्ता कबल पूरे 8 साल बाद वो अचानक ही बग़ैर इत्तला के वापस आ गए थे। दादी अम्मा ने कहा भी था कि रुबाबा को इत्तला दे दो, लेकिन वो इन्हें सरप्राइज़ देना चाहते थे। देखूंगा भला फूफो मुझे पहचानती हैं कि नहीं। भावलपुर से रावलपिंडी तक का सफ़र खासा तवील था। रेलगाड़ी से पहले वो लाहौर आए थे। वहाँ एक दोस्त का कुछ सामान उसके घर पहुँचाना था और फिर घंटा भर वहाँ रुककर रावलपिंडी के लिए रवाना हुए थे, और इस सफ़र ने इन्हें थका दिया था। अगर लाइट ना जाती तो शायद वो कुछ देर और सोते। अब जाग गए थे तो उन्होंने सोचा गुस्ल कर लें। आधे तो वो नहा ही चुके थे। अपने भीगे कपड़ों पर एक नज़र डालकर उन्होंने फिर उस लड़की की तरफ देखा जो उनकी तरफ पुश्त किए खड़ी थी। स्याह लंबे बालों ने उसकी पुश्त मुकम्मल तौर पर छुपा दी थी। मशरिक मशरिक है, मगरिब मगरिब है। बेअख्तियार दिल ही दिल में उन्होंने उसके बालों को सिराहा। लड़की, सुनो, मैं लड़की नहीं हूँ। अच्छा, दिखने में तो लड़की ही लगती हो। वो ज़ेरे लब मुस्कुराए। मैं ज़ूफ़शां हूँ। ज़ूफ़शां? अच्छा नाम है। तो बीबी ज़ूफ़शां साहिबा, क्या ख़ावर अंकल ऑफिस से आ चुके हैं? मैं उनके आने जाने की खबर नहीं रखती। वो मुड़कर पाइप समेटने लगी। इन्हें हैरत का शदीद झटका लगा। कैसी अड़ियल और बदतमीज़ सी लड़की है ये। और क्या फूफू की शादी ऐसे बदतमीज़ लोगों में हुई है? अगर ये ख़ावर अंकल की बहन है तो यकीनन बहनी होगी। तो क्या ख़ावर अंकल भी ऐसे ही हैं? उनका दिल बुरा सा होने लगा। मगर फुप्पो तो काफ़ी मुतमईन और खुश लगती हैं, और ज़रूरी तो नहीं कि अगर अंकल की बहन ऐसी बदतहजीब सी है तो वो भी ऐसी ही हों। वो वापस जाने के लिए मुड़े और फिर बेख्याली में पूछ बैठे, फुप्पो कहाँ हैं? ये उनके आराम का वक्त है। इस बार जवाब कदरे तहजीब से दिया गया था, तो उन्होंने किसी कदर गौर से उसे देखा। काफ़ी दिलकश लड़की थी। रंग गंदुमी था, लेकिन नक्श में बड़ी जाज़बियत थी। ख़ास तौर पर आंखें बहुत दिलकश थीं। वैसे ये वक्त पौधों को पानी देने के लिए ठीक नहीं है। ज़रा धूप कम हो जाती तो मेरे ख्याल में ये बात आप अपनी फुप्पो को समझाएं। उनका बस चले तो वो भरी दोपहर में उठाकर पानी देने का हुक्म दे दें। बात मुकम्मल करके वो तेज़ तेज़ चलती हुई एक तरफ गायब हो गई। वो हैरत और अफसोस से उसे जाते हुए देखते रहे। ये लड़की उनकी फुप्पो के खिलाफ दिल में अच्छा खासा बोझ रखती है, उन्होंने सोचा। तभी उनसे इस तरह बदतहजीबी से बात कर रही थी। सास नंदों की रवायती नफरत और झगड़े उनके जहन में आ गए। जब वो पाकिस्तान में थे तो ऐसी दास्तानें अक्सर सुनने को मिलती रहती थीं। खुद उनकी अम्मी भी कभी कभार रुबाब फुप्पो और दादी अम्मा के खिलाफ बोलने लगती थीं, तो वो बहुत झुल्ला जाते थे। ज़रार, तुम जाग गए? फुप्पो आंखें मलती हुई बाहर आ गई थीं। शायद इनकी आंख भी गर्मी से खुल गई थी। जी, अंदर घबराहट हो रही थी। लाइट चली गई थी। हाँ भाई, क्या कहें, यहाँ अक्सर लाइट चली जाती है।
बल्कि आना जाना लगा ही रहता है। मगर क्यों फूफो? ये बात तो हमारे हुक्मरान ही बता सकते हैं। क्या बात है फूफो? जब से आया हूँ ये महसूस कर रहा हूँ कि यहाँ हर शख्स जला भुना बैठा है, कोई खुश नहीं है। क्यों? चंद दिन रहोगे मेरी जान तो खुद ही पता चल जाएगा कि यहाँ इस मुल्क का क्या हाल हो रहा है। अंकल आ गए? आने ही वाले होंगे, तुम चलो अंदर, अभी तो काफ़ी गर्मी है यहाँ। मेरा ख्याल है लाइट आ गई है। बच्चे आ गए हैं क्या? उनके साथ साथ चलते हुए जरार हसन ने पूछा। हाँ, वो तो तुम्हारे सोते ही आ गए थे, अभी सो रहे हैं या उठ गए होंगे शायद। देखती हूँ, तुम बात ले लो इतने में, मैं चाय लगवाती हूँ। वो बात लेकर आए तो फूफो के साथ उनके दोनों साहबजादे भी टेबल पर उनके मुंतजिर थे। दोनों बच्चे बहुत प्यारे थे और दानियाल की आंखें तो बिल्कुल अपनी फूफो की तरह थीं, बड़ी बड़ी रोशन दिलकश आंखें। मैं दानियाल हूँ, मेरी उम्र 6 साल है और ये बिलाल है, इसकी उम्र तकरीबन 5 साल है। दानियाल ने तारुफ करवाया। हाउ क्यूट। उन्होंने बेअख्तियार उसकी आंखों को चूम लिया। ये दानी तो बहुत तेज़ है, फूफो ने इनको बताया। ऐसी ऐसी बातें करता है कि हैरानी होती है। बेटे, आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो? मैं 1 में हूँ और बिलाल प्रेप में। और आप? मैं तो पढ़ चुका हूँ। अच्छा, तो आप पापा की तरह ऑफिस जाते हैं? अभी तो नहीं जाता, लेकिन जाने लगूंगा कुछ दिनों में। क्या दफ्तर में भी मिस रिजवाना होती हैं? दानियाल ने पूछा। वो भी डांटती हैं दफ्तर ना आने पर। हाँ, तो फिर आप पापा को बताइएगा, वो इनको ठीक कर देंगे, ये तुम्हारे कान खा जाएंगे। जाओ दानी, जोया से कहो चाय लगाए। जी। वो खड़ा हुआ तो वो बिलाल को गोद में लेकर प्यार करने लगा। जूफिशा ने आकर चाय लगा दी। इनका ख्याल था कि फुफ्फो अभी तारुफ करवाएंगी, लेकिन वो बेनियाजी सी बनी इनसे इनके आइंदा के इरादे पूछती रहीं। ना तो उन्होंने उसका तारुफ करवाया था और ना ही चाय साथ पीने के लिए कहा था। वो चाय सर्व करके खामोशी से चली गई। क्या ये कोई मुलाजमा है? उन्होंने सोचा और फिर खुद ही इस ख्याल को रद्द कर दिया। नहीं, सूरत शक्ल बातचीत चाल ढाल से वो मुलाजमा नहीं लगती थी। इतना तनाव भला एक मुलाजमा में हो सकता है? चंद लम्हे पहले की गुफ्तगू का ख्याल करके इनके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। क्या बात है जरार, क्यों मुस्कुरा रहे हो? रुबाब बहुत ध्यान से इन्हें ही देख रही थी। कुछ नहीं फुप्पो। वो जरा से घबराए। ये दानी और बिलाल की हरकतों को देख रहा था। इनकी नज़र दानी पर पड़ गई थी, जो बिलाल के कान में कोई सरगोशी कर रहा था और शरारती नज़रों से इन्हें देखता जा रहा था। बहुत शरारती हैं दोनों, रुबाब मुस्कुराई। और फुफ्फो कितनी शफीक, मेहरबान और नरम सी हैं। और क्या ये मुमकिन है कि इनके दिल में भी अपने ससुराली रिश्तों के लिए 90% औरतों की तरह बोझ और कीना हो? नहीं, मेरी फुफ्फो ऐसी नहीं हो सकती। इन्हें रुबाब से बेहद प्यार था और रुबाब भी इन पर जान देती थी। इनमें दोस्ती भी बहुत थी। वो अपनी हर छोटी बड़ी बात उनसे ही किया करते थे। फुफ्फो वो पूछना ही चाह रहे थे कि वो लड़की कौन थी कि दानियाल ने इन्हें अपनी तरफ मुतवज्जो कर लिया। भाईजान, वो बिलाल पूछ रहा था आप अमेरिका से हमारे लिए क्या ले आए हैं? ओह, वो बेअख्तियार हंस दिए। तो सरगोशियाँ इसी सिलसिले में हो रही थीं। दानियाल, रुबाब ने इन्हें घूरा। सॉरी मामा। दोनों ने फौरन ही सॉरी कर लिया। तो जरार ने बेअख्तियार दानियाल को गोद में लिया। जनाब, हम आपके लिए बहुत अच्छे गिफ्ट लाए हैं। एक रोबोट है बिलाल बेटे के लिए और दानी के लिए एक बहुत अच्छी बिल्कुल जदीद टीवी गेम है। वो दानियाल और बिलाल को लेकर इनके गिफ्ट देने चले गए। रुबाब मना ही करती रह गई। चाय तो ठीक से पी लेते। ठीक से कैसे पी जाती है, बस पी ली और कुछ लेना नहीं है। वो रुबाबा को वहीं छोड़कर बच्चों के साथ चले गए थे और फिर अगले 2-3 दिन में भी इनका ज़ूफ़िशां से तारुफ न हो सका। वो इसे इधर उधर घूमते काम करते देखते रहे। वो अक्सर गुस्से में नजर आती थी, चीज़ें इधर उधर पटकती। एक आध बार उन्होंने इससे दानियाल को डांटते हुए भी देखा था और सोचा था कि वो फुफ्फो को बताएंगे कि ये लड़की जो कोई भी है इनकी अदम मौजूदगी में बच्चों को डांटती डिपटती है। खबर अंकल इन्हें बहुत पसंद आए थे। बहुत संजीदा मिजाज और ज़बरदस्त शख्सियत के मालिक थे। उनसे भी वो बहुत मोहब्बत और शफकत से मिले थे। और ये लड़की यकीनन उनकी बहन नहीं थी, बदमिजाज और चिड़चिड़ी सी। यूं भी अगर वो उनकी बहन होती तो फुफ्फो अब तक उसका तारुफ करवा चुकी होती। उस रोज़ वो बच्चों को लेकर आइसक्रीम खाने के लिए बाहर जा रहे थे
کہ वो इन्हें लॉन में कुर्सी बिछाए कोई किताब पढ़ती नजर आ गई। हम आइसक्रीम खाने जा रहे हैं, बिलाल ने उसे इत्तला दी। मेरी तरफ से जहन्नुम में जाओ। जरार को हैरत का झटका सा लगा। इस लड़की को तो बात करने की तमीज भी नहीं। ये बदतमीज लड़की कौन है? हमारी आपो है, बिलाल ने इनके साथ साथ चलते हुए बताया। आपो तुम्हारी बाजी? शायद खावर अंकल की कोई अजीज हो जो किसी वजह से इधर रह रही है। मुमकिन है कोई गरीब रिश्तेदार। इनके अपने घर में भी तो इनकी मम्मी की कोई दूर पार की भांजी बचपन से रहती थी, बल्कि इन्हें याद था कि इन सब बहन भाइयों ने उसकी गोद में परवरिश पाई थी, लेकिन वो इन सब से कितना प्यार करती थी। और जब मम्मी ने उसकी शादी की थी तो हीरा तो बहुत रोया करती थी और वो सबकी कितनी ममनून रहा करती थी। एक ये लड़की है एहसान फरामोश। उन्होंने सोचा वो फूफो से वापसी पर ज़रूर इसके मुतालिक बात करेंगे। कम अज़ कम उसे बच्चों से तो बात करने का सलीका होना चाहिए। तुम्हारी आपो पहले कहाँ रहती थी? वापसी पर उन्होंने दानियाल से पूछा। पता नहीं क्यों उनके जहन में उलझन सी हो गई थी, वरना वो कभी किसी के मुतालिक इतने मुतजस्सिस नहीं होते। वो तो हमारी बाजी हैं। मगर कैसी बाजी हैं? हर वक्त तुम्हें डांटती रहती हैं। नहीं तो हर वक्त तो नहीं, बस कभी कभी इनको गुस्सा आता है। अकेले में तो बहुत प्यार करती हैं। तो और क्या? बिलाल ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। मेरे लिए तस्वीरों वाली किताबें लाती हैं, कलर्स भी ला कर देती हैं और मज़े मज़े की कहानियाँ भी सुनाती हैं। अच्छा, ये नया इंकशाफ था उनके लिए, वरना उन्होंने तो हर वक्त उसे गुस्से में देखा था। इनफैक्ट अंगारे गिरते थे मुंह से। अच्छा, तो इनके अम्मी अब्बू कहाँ हैं? अब्बू? दानियाल फिर हंसने लगा। भाईजान को तो कुछ भी नहीं पता। उसने बिलाल की तरफ देखा। हमारे डैडी ही तो उनके भी डैडी हैं। जरार चकरा गए। वो हमारी आपो हैं, बिलाल ने फिर बताया। मगर वो फुफ्फो को मम्मी तो नहीं कहती? उन्होंने बिला वजह छेड़ा। हाँ, दानियाल ने संजीदगी से कहा। हमारी मम्मी को उनकी मम्मी थोड़ी ही है क्या? जरार अब बच्चों की बातों से यूं ही लुत्फ ले रहे थे। तुम्हारे डैडी उनके डैडी हैं, तो मम्मी उनकी मम्मी क्यों नहीं है? इसलिए कि वो सिर्फ हमारे डैडी की बेटी हैं। दानियाल बेहद संजीदा और समझदार अंदाज में बोला। कुछ नहीं लगती, लेकिन डैडी कहते हैं कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो सिर्फ उनकी बेटी हैं, वो फिर भी हमारी बाजी हैं। ओह! जरार हसन को अब की बार बहुत ही शदीद हैरत हुई। तो खावर अंकल? मगर घर में तो किसी ने जिक्र नहीं किया था और ना ही फूफो ने कुछ बताना ज़रूरी समझा था। वो खावर अंकल की बेटी थी, इस घर के मालकान में से थी वो, और उन्होंने दो एक बार यूं ही उसको सख्त सुस्त कह दिया था। अगर अंकल को मालूम होता तो वो क्या समझते? वो दिल ही दिल में नादिम से हो गए, लेकिन शायद अंदर से इन्हें अब भी दानियाल की बात का यकीन नहीं था। इसलिए शाम को जब वो फूफो के साथ टीवी रूम में बैठे हीरा की शादी की वीडियो देख रहे थे तो उन्होंने पूछ लिया, फूफो ये जुल्फिया क्या खावर अंकल की बेटी है? हाँ। फूफो ने किस कदर हैरत से इन्हें देखा। तुम्हें किसने बताया? वो दानियाल कह रहा था अभी, हाथ भर का है, मगर हर एक को उसका पूरा बायोडाटा बताता है। और क्या बताया था उसने? कुछ नहीं, बस यही कह रहा था बाजी है हमारी। ओह! रुबाबा ने गहरी सांस ली। खावर की पहली शादी बहुत कम उम्री में हुई थी। अपनी ही फैमिली में वो जाहिल और देहाती औरत थी, बिल्कुल अनपढ़। हर वक्त लड़ाई झगड़ा। खावर की जॉब शहर में थी, जबकि वो शहर के बजाय गांव में रहना पसंद करती थी। बस इसी वजह से उसने तलाक ले ली थी। खावर अंकल मुराद के ऑफिस में काम करते थे और दूसरी शादी करना चाह रहे थे, तो अंकल मुराद ने अब्बा से जिक्र किया और रुबाबा ज़रार से काफ़ी फ्री थी और शादी से पहले उनकी ज़रार से अच्छी खासी दोस्ती होती थी। वो घर में सबसे छोटी थी और ज़रार उनके सबसे बड़े भतीजे, एक दूसरे के महर में राज। तो क्या खावर अंकल की शक्ल में आपको अपना आइडियल मिल गया? ज़रार ने शरारत से इन्हें देखा। फजूल, वो हंसी। आइडियल वगैरह सब बकवास होता है। अच्छा, मगर पहले तो आपके कुछ और ख्यालात थे। याद है ना आपने फयाज भाई और वो क्या नाम था उस डॉक्टर का जिसकी अम्मी रोज़ आया करती थी, को महज इसलिए रिजेक्ट कर दिया था कि वो आपके आइडियल से मुशाबा नहीं थे। हालांकि बेचारे अच्छे खासे थे। इसी आइडियल के चक्कर में तो आपने उम्र के बहुत सारे साल गंवा दिए थे और फिर तो रंडवे और बूढ़े लोगों के ही रिश्ते रह गए थे। ऐसे में अम्मा इन्हें कोसती और अब्बा तुरहम भरी नज़रों से इन्हें देखा करते। और अब जबकि वो मायूस होकर जॉब कर रही थीं, अंकल मुराद के तवस से आने वाला
خاور ملک کا رشتہ تو جیسے آسمان سے ٹپک پڑا تھا۔ اماں ابا نے تو ان سے پوچھنے کی زحمت بھی گوارا نہیں کی تھی، اور یہ حقیقت بھی تھی کہ خاور ملک میں سوائے اس کے کہ وہ پہلے سے شادی شدہ تھے اور کوئی خامی نہیں تھی۔ زبردست پرسنالٹی، بہترین جاب، بہت خوشحال بلکہ دولت مند، بے حساب زمینوں جائیداد کے مالک، اور یہ تو انہیں شادی کے بعد پتہ چلا تھا کہ ان کی ذات میں وہ ساری خوبیاں موجود ہیں جو وہ اپنے آئیڈیل میں دیکھا کرتی تھیں۔ نرم خو، محبت کرنے والے، فراغ دل، سلجھے ہوئے خاور ملک ان کے آئیڈیل کے بے حد مشابہ تھے۔ کیا سوچ رہی ہیں آپ؟ زرار شرارت سے انہیں دیکھ رہے تھے۔ دیر آئی درست آئی، وہ بھی ہنس دیں اور زرار مسکرا دیے۔ اس روز انہوں نے زوفشاں کو 2-3 بار ادھر ادھر جاتے ہوئے غور سے دیکھا۔ اچھی خاصی پیاری لڑکی ہے، مگر شاید یہ بد تہذیبی اور غصہ اسے اپنی ماں سے ورثے میں ملا ہے، ورنہ خاور انکل تو بہت ہی حلیم الطبع تھے۔ خاور انکل جتنے نرم مزاج کے تھے، اس کا مزاج اتنا ہی تلخ تھا، ہر وقت غصے میں بھری رہتی تھی۔ اس روز بھی بجلی اچانک ہی چلی گئی تھی۔ وہ گھبرا کر باہر نکلے تھے اور پھر پانی پینے کے خیال سے کچن کی طرف آئے تو وہ برتن دھو رہی تھی اور برتنوں کو خوب پٹک پٹک کر رکھ رہی تھی۔ پلیز گلاس دے دیجئے۔ جب سے انہیں زوفشاں کا پتہ چلا تھا کہ وہ خاور انکل کی بیٹی ہے تو وہ ادب و آداب کا خاصا خیال رکھنے لگے تھے۔ اٹھا لیجئے، خود ہی سامنے تو پڑا ہے۔ وہ شرمندہ سے ہو گئے، خواہ اس بدتمیز لڑکی کو مخاطب کیا۔ خود ہی دیکھ لیتے تو اچھا تھا۔ انہوں نے کاؤنٹر سے گلاس اٹھایا، فریج سے بوتل نکال کر پانی گلاس میں ڈالتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ وہ سر جھکائے ان کی موجودگی سے بے نیاز برتن دھو رہی تھی۔ لمحہ بھر کو ان کی نگاہیں اس کے لمبے سیاہ گھنے بالوں میں الجھ کر رہ گئیں۔ لمبے بال ہمیشہ سے ان کی کمزوری رہے تھے۔ رباب پھپھو کے لمبے بال ان کو بہت اچھے لگتے تھے۔ چھوٹے سے تھے تو وہ اکثر ممی سے فرمائش کرتے تھے کہ وہ بھی ربابہ پھپھو کی طرح بال نہ کٹوا لیا کریں، اور ممی چڑ جاتی، ہاں تجھے تو اپنی ربابہ پھپھو ہی اچھی لگتی ہے، اپنا بنا لیا میرے بچے کو، جادو کر دیا ہے اس پر، اماں کو تو وہ اچھی ہی نہیں لگتی۔ ممی کی باتیں یاد کر کے ان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ یہ نند بھابھی کا رشتہ بھی کتنا عجیب ہے۔ کہیں تو بھابیاں نندوں کی دشمن ہو رہی ہوتی ہیں، ان کا اٹھنا بیٹھنا سننا بولنا بھی انہیں کھلتا ہے، اور کہیں نندیں بھابھیوں کے خلاف سازشوں میں مصروف ہیں، اور ممی تو اکثر انہیں ربابہ پھپھو کے خلاف اکسایا کرتی تھیں، لیکن تب وہ ممی کی بات ایک کان سے سن کر دوسرے سے اڑا دیتے تھے۔ اچانک ہی زوفشاں نے مڑ کر انہیں دیکھا۔ کیوں؟ کیا کوئی کامیڈی نظر آ گئی ہے جو دانت نکال رہے ہیں؟ انہوں نے چونک کر اسے دیکھا اور سنجیدہ ہو گئے۔ زوفشاں، یہ آپ ہر وقت اتنے غصے میں کیوں رہتی ہیں؟ غصے میں رہتی ہوں تو آپ کو کیا؟ مجھے تو کچھ نہیں ہے، لیکن آپ کی اچھی خاصی شکل بگڑ کر رہ جاتی ہے اور دوسروں پر خواہ غلط تاثر پڑتا ہے۔ مثلاً میں پتہ نہیں کیوں یکایک وہ شرارت کے موڈ میں آ گئے، حالانکہ تب وہ خاصے سنجیدہ تھے۔ میں نے جب پہلی بار آپ کو دیکھا تو گمان ہوا کہ شاید آپ ابھی پاگل خانے سے آ رہی ہیں۔ اب دیکھیں نا، ایک اچھا خاصا بندہ خواہ تو ہر ایک سے نہیں لڑتا، اور آپ تو ہواؤں سے بھی لڑتی رہتی ہیں۔ آپ کو کیا؟ چلے جائیں یہاں سے۔ میں ہواؤں سے لڑتی ہوں یا دیواروں سے؟ آپ کون ہوتے ہیں مجھے کچھ کہنے والے؟ ہوتا تو کوئی نہیں ہوں، لیکن آپ کو سمجھانا اپنا فرض سمجھتا ہوں۔ آخر کو آپ میری پھپھو کی بیٹی ہیں، سوتیلی ہی صحیح، ہیں تو بیٹی ہی نا۔ کوئی نہیں ہوں میں آپ کی پھپھو کی بیٹی۔ وہ چیخ پڑی، کچھ نہیں لگتی میں آپ کی، سنا آپ نے؟ اور یہ خواہ مجھ سے فری ہونے کی کوشش نہ کریں آپ۔ بی بی میں آپ سے فری نہیں ہو رہا۔ وہ ایک دم سنجیدہ ہو گئے، اور نہ ہی مجھے آپ سے بات کرنے کا کوئی شوق ہے۔ جس ملک میں 6 سال گزار کر آ رہا ہوں، وہاں بات ادھوری چھوڑ کر وہ یکایک جانے کے لیے پلٹے۔ خواہ وہ اسے چھیڑ بیٹھے تھے۔ کیا ضرورت تھی ایسی فضول اور بد تہذیب لڑکی کو منہ لگانے کی؟ انہوں نے خود کو سرزنش کی اور کچن سے باہر نکل آئے، اور ان کے کچن سے باہر جاتے ہی وہ دونوں ہاتھوں میں منہ چھپا کر دھاڑے مار مار کر رونے لگی۔ کیا کرے وہ؟ کس سے گلہ کرے؟ کس سے بدلہ لے؟ کس سے اپنی محرومیوں اور اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کا انتقام لے؟ کون تھا اس کا جس کی گود میں سر رکھ کر وہ رو لیتی، جس سے اپنے دل کی باتیں کر کے وہ اپنے اندر کا غصہ نکال لیتی؟ ڈیڈی؟
جو اب صرف دانیال اور بلال کے ڈیڈی تھے، جو کبھی بہت مہربان اور شفیق تھے، بہت محبت کرنے والے، مگر جو اب اتنے بدل گئے کہ اسے اپنے ڈیڈی ہی نہ لگتے تھے بلکہ ربابہ بیگم کے شوہر لگتے تھے۔ ممی جو یہاں سے جا کر اسے بھول گئی تھیں، کبھی پلٹ کر اس کی خبر نہیں لی تھی، 7 سالوں میں ایک بار بھی تو نہیں پوچھا تھا کہ زوفشاں تم کیسی ہو، کس حال میں ہو، میرے بات کون تمہارا خیال رکھتا ہے، تم کس سے ضد کرتی ہو اور اپنی بات منواتی ہو۔ کتنی سخت ہو گئی تھیں وہ اس سے دور جا کر۔ ڈیڈی نے 2 بار اس سے کہا بھی تھا کہ اگر وہ ممی سے ملنے جانا چاہتی ہے تو وہ لے جائیں گے، لیکن اس نے انکار کر دیا۔ جب ممی کو وہ یاد نہیں آتی، وہ اس سے ملنے نہیں آتی، اسے بلاتی نہیں، تو وہ کیوں جائے؟ اور بابا کی بیگم تھیں جو ہر وقت تانے دیتی رہتی تھیں۔ دانیال اور بلال تھے محبت کرنے والے پیارے پیارے بچے، لیکن جب اسے خیال آتا کہ یہ ربابہ بیگم کے بچے ہیں جن کی وجہ سے اس کی ممی کو گھر سے جانا پڑا، تو وہ اپنا غصہ ان پر نکالتی۔ بعد میں اسے ندامت بھی ہوتی تھی، لیکن وہ کیا کرتی، کس پر اپنا غصہ نکالتی؟ سو وہ ہر ایک سے لڑتی رہتی تھی، برتنوں سے، دیواروں سے، ربابہ بیگم سے، دانیال اور بلال سے۔ ہاں، کیا کرے وہ، کہاں جائے، کس سے بدلہ لے؟ زرار حیران سے کچن کے دروازے پر ہاتھ رکھے اسے دھاڑے مار مار کر روتے دیکھ رہے تھے۔ فرش پر بیٹھی گھٹنوں پر سر رکھے وہ رو رہی تھی۔ وہ بے خیالی میں گلاس یوں ہی ہاتھ میں پکڑے پکڑے باہر نکل گئے تھے، اور اب گلاس واپس رکھنے آئے تو اسے یوں روتے دیکھ کر دروازے میں ہی ٹھٹک کر رک گئے۔ شاید اسے میری باتیں بری لگ گئی ہیں، وہ نادم سے ہو گئے۔ زوفیشاں، انہوں نے آہستہ سے پکارا۔ زوفیشاں پلیز، آپ کیوں رو رہی ہیں؟ آئی ایم سوری، مجھے آپ سے کچھ کہنے کا حق نہیں تھا، میں نے تو بس یوں ہی کہہ دیا تھا، یوں ہی آپ کی بہتری کے لیے، آپ اتنی پیاری سی ہیں، یہ ہر وقت غصہ آپ کی شخصیت کو خراب کر رہا ہے۔ آئی ایم ریئلی ویری سوری، پلیز روئیے مت، مجھے ندامت ہو رہی ہے۔ زوفیشاں نے گھٹنوں سے سر اٹھا کر انہیں دیکھا، ہاتھوں کی پشت سے اپنے آنسو صاف کیے اور یکا یک کھڑی ہو گئی۔ نہیں نہیں، میں اس لیے تو نہیں رو رہی تھی، جس کا جو دل چاہے کہے، مجھے کوئی پرواہ نہیں، کوئی ایک کہے گا تو 10 سن لے گا۔ اچھا تو پھر کیوں رو رہی تھی؟ انہوں نے دلچسپی سے اسے دیکھا۔ جلدی جلدی ہاتھوں کی پشت سے آنسو پوंچھتے ہوئے وہ انہیں چھوٹی سی بچی لگی۔ وہ دراصل میرے سر میں نہیں، شاید ٹانگ میں درد تھا بہت زیادہ۔ اچھا، ابھی چند لمحے پہلے تو یہ درد نہیں تھا، کیا اچانک ہی ہو گیا؟ وہ مسکرائی۔ ہاں، اس نے نگاہیں جھکا لیں، وہ بالکل اس کے سامنے کھڑے تھے۔ گھبرا کر وہ ذرا سا پیچھے ہٹی اور پھر سنک کی طرف مڑ گئی۔ یہاں آ کر کھڑا ہو گیا۔ اگر ربابہ بیگم آ گئیں تو منٹوں میں لاکھوں کہانیاں گھڑ لیں گی، اور کہانیاں گھڑنے میں تو انہیں کمال حاصل تھا، منٹوں میں کئی کہانیاں تخلیق کر لیتی تھیں۔ کئی بار اس کا جی چاہا تھا کہ وہ انہیں مشورے دے کہ وہ ڈائجسٹوں کے لیے کہانیاں لکھنا شروع کر دیں، خوب نام کمائیں گی۔ چائے کی پتی اٹھا کر اس نے زور سے کاؤنٹر پر پٹخی اور مڑ کر انہیں دیکھا۔ وہ یوں ہی اسی جگہ پر کھڑے اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اب آپ یہاں کیوں جم کر کھڑے ہو گئے ہیں؟ جائیں آپ، ابھی ربابہ بیگم آ گئی نا تو آپ کی تو خیر کچھ نہیں کہیں گی کہ آپ ان کے لاڈلے بھتیجے ہیں، لیکن میری خامیوں اور غلطیوں کی فہرست میں ایک اور ناقابل معافی غلطی کا بلکہ گناہ کا اضافہ ہو جائے گا۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ پھپھو ہرگز ایسی نہیں ہے۔ انہیں اس کا پھپھو کو یوں ربابہ بیگم کہہ کر پکارنا بالکل اچھا نہیں لگا تھا، لیکن انہوں نے اپنے غصے کا اظہار نہیں کیا۔ جی، آپ اپنی پھپھو کی فطرت کو نہیں جانتے، اس لیے کہ آپ زرار حسن خان ہیں، زوفشاں خاور نہیں ہیں۔ ضرور آپ کو کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے پھپھو کے متعلق۔ انہیں پھپھو کے خلاف کچھ سننا کب گوارا تھا؟ جی، یقیناً غلط فہمی ہی ہے، اور مجھے اس غلط فہمی کو دور کرنے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں۔ آپ مہربانی فرما کر یہاں سے چلے جائیں، یا پھر میں چلی جاتی ہوں۔ وہ یکا یک جانے کے لیے مڑ گئی۔ جاتے جاتے مڑ کر انہوں نے ایک نظر اسے دیکھا تھا، اس کی پلکیں ابھی تک بھیگی ہوئی تھیں۔ یقیناً کوئی بات ہے جو یہ لڑکی پھپھو سے اتنی خفا ہے۔ کس بری طرح رو رہی تھی۔ شاید اس نے پھپھو کو ماں کی حیثیت سے ذہنی طور پر قبول نہیں کیا، ورنہ پھپھو ایسی تو نہیں ہے، وہ تو بہت محبت کرنے والی، بہت مہربان اور شفیق ہیں۔ یا پھر ممکن ہے اس کی ممی نے اسے پھپھو کے خلاف بہکا دیا ہو، اور وہ اسے کہتی ہو کہ پھپھو سے جھگڑا کرے۔ ظاہر ہے وہ ماں سے ملنے تو جاتی ہی ہوگی۔ میں ضرور اس پیاری لڑکی کو سمجھاؤں گا کہ وہ پھپھو سے اتنی بیزاری نہ رکھے۔
लेकिन अगले 3-4 रोज में उन्होंने महसूस किया कि फूफो का रवैया वाकई उसके साथ दुरुस्त नहीं था। इन्हें बहुत दुख हुआ। फूफो को तो उन्होंने आइडियल बना रखा था, फिर ये फूफो में इतनी तब्दीली कैसे आ गई है। वो तो किसी जानवर की तकलीफ पर भी तड़प उठती थीं, लेकिन ज़ुल्फ़िशा की इन्हें ज़रा भी परवाह नहीं थी। 3 दिन तक वो शदीद फ़लू में मुब्तला रही। उसका सुर्ख चेहरा, सूजी हुई आंखें बता रही थीं कि उसे बुखार भी है, लेकिन वो देख रहे थे कि उसके बावजूद वो काम में मसरूफ़ थी। वही रोज़मर्रा का काम, सुबह नाश्ता बनाकर नाश्ते के बर्तन और किचन साफ़ करना, कॉलेज जाना, फिर घर आकर रोटियां बनाना और खाना लगाना, शाम की चाय, बर्तन, लॉन में पानी देना, सब काम वही कर रही थी। खुद ब खुद ही उनके दिल में उसके लिए हमदर्दी पैदा हो गई थी। फूफो, बर्तन धोने के लिए कोई माई वाई नहीं आती है? नहीं थी, एक चली गई है। फिर ज़ुल्फ़िशा ने कहा, मैं खुद ही धो लूँगी। ये काम वालियाँ तो हर रोज़ कोई ना कोई बर्तन तोड़ कर फेंक देती हैं, फिर काम वाली मिलती कहाँ है। लोगों के पास बहुत पैसा आ गया है, 70 नखरे हैं उनके भी। अब ये सफाई वाली भी हर रोज़ बातें सुनाती है। ज़रार को उस वक्त वो बिल्कुल अपनी मम्मी की तरह लगी, तो वो बेजार होकर फूफो के पास से उठ गए। बैठो ना चंदा, ज़ुल्फ़िशा चाय बना रही है, पी लेना। अगर कहीं जाना है तो? जी, कहीं जाने का इरादा तो नहीं है, ज़रा अपने कमरे में जा रहा हूँ। ठीक है, जाओ, मैं वहीं चाय भिजवा देती हूँ। वो फ़ोन की तरफ मुतवज्जो हो गई, जिसकी बेल काफ़ी देर से हो रही थी। वो कमरे की तरफ जाने के बजाय किचन की तरफ चले आए। ज़ुल्फ़िशा दोनों हाथों में सर थामे बैठी थी और चूल्हे पर चाय का पानी उबल रहा था। ज़ुल्फ़िशा, उन्होंने आहिस्तगी से उसे पुकारा, तो उसने चौंक कर सर उठाया। उसकी आंखें बहुत ज़्यादा सुर्ख हो रही थीं। क्या तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है? नहीं, ठीक हूँ, सर में दर्द है ज़रा सा। वो उठ खड़ी हुई। बैठे रहें, आप चाहें तो मैं दम कर देता हूँ। उसने हैरत से आंखें फाड़ी। हाँ मैं, वो मुस्कुराए। साल भर अमेरिका में अकेला रहा हूँ, चाय तो क्या, मैं तो कई तरह के खाने भी बहुत अच्छे बना लेता हूँ। वाकई उसे हैरत हुई। खिलाफ मामूल आज वो बड़ी तहजीब और शाइस्तगी से बात कर रही थी। बकौल दानियाल के, कभी कभी आपू का मूड बहुत अच्छा होता है, इतना अच्छा कि वो ज़ुल्फ़िशा आपू लगती ही नहीं, बल्कि कुछ और लगती हैं। चलें बताएं, पति कहाँ है और चाय किस में दम करना है? नहीं, प्लीज़ नहीं, आप जाएं। क्यों? मुझे कत्ल करवाने का इरादा है। जाएं आप। कौन कत्ल करेगा आपको? उन्होंने अनजान बनते हुए पूछा। हालांकि वो फौरन समझ गए थे कि उसका इशारा फूफो की तरफ है। ये काम तो आप कर सकती हैं बड़ी आसानी से, उन्होंने ज़ेरे लब कहा था, लेकिन उसने सुन लिया। उसकी पेशानी पर शिकनें पड़ गईं। उसने गुस्से से इन्हें घूरा। ये आपकी फूफो का शोबा है, लगता है उन्होंने इस शोबे में मास्टर्स कर रखा है। दिन भर में वो अपने अल्फाज से सैकड़ों बार बंदे को कत्ल करती हैं, और मैं नहीं करती किसी को कत्ल, बल्कि मैं तो सिर्फ बदला लेती हूँ। फिर भी मैं इतने जालिम अल्फाज तख्लीक नहीं कर सकती जितने आपकी फूफो कर सकती हैं। बेवकूफ़ लड़की इनकी बात का मतलब नहीं समझी थी। वो रुख फेर कर चाय दम करने लगी। आप मेरा मतलब नहीं समझी ज़ुल्फ़िशा। खूब समझती हूँ आपका मतलब। आप यहाँ मेरे सर पर किस लिए खड़े हैं? यकीनन रुबाबा बेगम ने ही आपकी ड्यूटी लगाई होगी। इस तरह वो मेरे खिलाफ फर्द जुर्म आयद करके यहाँ से निकालना चाहती हैं, तो मैं भी हरगिज़ नहीं जाऊँगी। उसका पारा चढ़ गया। उन्होंने क्या कहा था, उसने क्या समझा, और अब बात को वो किस रुख पर ले गई थी। फूफो ने सही कहा था कि वो तो दीवारों से भी लड़ती है। मेरे डैडी का घर है ये, मेरा भी हक है इस पर, और अगर डैडी ने भी मम्मी के पास जाने को कहा तो भी नहीं जाऊंगी। जहर खा लूंगी, मर जाऊंगी, लेकिन मम्मी के पास नहीं जाऊंगी। पहले वो आए थे आपके भाई मोहतरम मुझसे हमदर्दी जताने। यकीनन इनको भी फूफो ने ही भेजा होगा ड्रामा करने के लिए, और फिर खुद ही डैडी से शिकायत कर दी कि मैं उसकी आवाज़ भराई, लेकिन फ़ौरन ही अपनी आवाज़ पर काबू पा लिया। डैडी ने मुझसे कहा था कि अब आइंदा ऐसी वैसी कोई बात हुई तो वो मुझे मम्मी के पास भेज देंगे, मगर मैं हरगिज़ नहीं जाऊंगी, और मैं सचमुच कत्ल कर दूंगी आपकी फूफो बेगम को। वो बड़े ताज्जुब से उसे देख रहे थे। फूफो ने यकीनन इस लड़की के साथ बहुत ज़्यादतियाँ की हैं। प्लीज़, आप गलत समझ रही हैं। फूफो ने मुझसे इस तरह की कोई बात नहीं की। मैं तो यूं ही मजाक कर रहा था आपसे, और यकीनन ये आपका घर है, और इस घर पर आपका भी उतना ही हक है जितना फूफो, दानियाल और बिलाल का। मैं आपको कभी ये नहीं कहूँगा कि आप ये घर छोड़कर कहीं जाएं, और मैं बात करूँगा फूफो से। शायद उनका रवैया आपके साथ सही नहीं है, मैंने महसूस किया है। शायद ये सारा गुस्सा इसीलिए आपके अंदर भरा हुआ है। नहीं, प्लीज़, बिल्कुल नहीं, हरगिज़ नहीं। आपको इनसे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, और इनका रवैया, मैं इसकी आदी हूँ, और मैं कौन सा कम हूँ।
मैं भी बदला ले लेती हूँ बर्तन तोड़ कर। वो मुस्कुराए। हाँ, कल ही तो उसने इनके जहेज के डिनर सेट की खूबसूरत प्लेटें जानबूझकर तोड़ दी थी, और वो कितनी जुजबुज हुई थी, कितनी ही देर तक बड़बड़ाती रही थी। उसे खूब बुरा भला कहा था। अगर जरार ना होता तो वो एक आध थप्पड़ भी लगा देती। छोड़ें भी फुप्पो, चीजें तो टूटने के लिए होती हैं, और जरार का ख्याल करके ही वो चुप हो गई थी, वरना तो सारा दिन वक्फे वक्फे से नए नए इरशादात होते रहते थे। वो मुड़कर चाय दम करने लगी। जरार वहीं किचन के दरवाजे के पास खड़े सोच रहे थे कि वो इस लड़की के लिए क्या कर सकते हैं। इस लड़की को तो मोहब्बत और हमदर्दी की ज़रूरत थी। जुल्म तो इस पर हुआ था, उसकी माँ को उससे जुदा किया गया था, और उसकी जगह और औरत लाई गई थी, सो उस पर कोई भी रद्द-ए-अमल हो सकता था। फूफो को तो उसे इतनी मोहब्बत देनी चाहिए थी कि उसके दिल से माँ बाप की अलहदगी का दुख निकल जाता। फूफो ने तो नफ्सियात में मास्टर्स की डिग्री ले रखी थी, फिर उन्होंने ऐसा क्यों किया? जरार, फूफो की आवाज़ से वो चौंक पड़े। वो इनके बिल्कुल करीब खड़ी गहरी नज़रों से इन्हें देख रही थी। यहाँ क्या कर रहे हो? कुछ नहीं, मैंने सोचा खुद ही चाय अपने कमरे में ले जाता हूँ, लेकिन शायद अभी चाय बनी नहीं। जोया, ये तुम्हारी चाय कितने घंटों में तैयार होगी? तुम्हें कितनी बार बताया है कि जरा 4 बजे चाय पीते हैं। लेकिन मजाल है इस लड़की पर कोई असर हो। एक कान से सुनती है, दूसरे से उड़ा देती है। हाथ पाँव में तो गोया जान ही नहीं है। ठूस ठूस कर खाती है और काम करते जान निकलती है। कोई बात नहीं, देर से बेर तो हो ही जाती है। वो वापसी के लिए मुड़े। चाय उधर जरार के कमरे में ही ले आना। वो जोया को हुक्म देकर जरार के साथ ही उनके कमरे में चली आई। बहुत अजीब लड़की है ये जोया, उन्होंने बैठते हुए कहा। इब्रार ने बताया होगा तुम्हें? नहीं, नहीं तो क्या बात है? इब्रार आया था यहाँ अपने किसी दफ्तरी काम से। महीने भर का काम था उसे। वो तो होटल में रहना चाह रहा था। मैंने ज़बरदस्ती उसे अपने यहाँ रोक लिया। ये जोया तो उसके ही पीछे पड़ गई। जब देखो यहाँ गेस्ट रूम में मौजूद। इब्रार ने मुझसे शिकायत की। मैंने सोचा कल कलहाँ कोई बात हो गई तो खावर ने तो मुझे ही मर्द इल्ज़ाम ठहराना है कि सौतेली माँ है। ख्याल नहीं रखा। मैंने खावर से बात की तो साफ मुकर गई कि ऐसी कोई बात ही नहीं है, बल्कि इब्रार ने खुद ही 2-1 बार उससे बात की है। उन्होंने कन अखियों से जरार की तरफ देखा। बहुत मकार लड़की है, तुम भी मोहतात रहना। तुम मेरे भतीजे हो ना? वो तो मौके की तलाश में रहती है कि किसी न किसी तरह मेरे अजीज़ों को खावर की नज़रों में गिरा दे। फुफ्फो, जरार ने बहुत गौर से इन्हें देखा। चंद लम्हे पहले किचन में होने वाली गुफ्तगू का ख्याल करके इनका दिल बुरा हो गया। ये फुफ्फो भी कितनी बदल गई हैं, बिल्कुल टिपिकल औरतों वाली बातें। ऐसी कोई बात नहीं है, ना तो वो यहाँ गेस्ट रूम में कभी आई है और ना ही उसने कभी मुझसे बात करने की कोशिश की है। आप परेशान ना हो, यूं भी मैं कल वापस जा रहा हूँ। इतनी जल्दी? उन्होंने हैरानी से पूछा। नहीं जरार, मैं तुम्हें इतनी जल्दी हरगिज़ वापस नहीं जाने दूंगी। अभी तो मेरा जी भी नहीं भरा। पूरे 8 साल बाद देखा है तुम्हें, और मैंने तो भाई को फ़ोन करके कह दिया था कि मैं जरार को 1 माह से पहले नहीं आने दूंगी। वो कह रही थी जरार तो है ही तुम्हारा बेटा, जब तक दिल चाहे रखो। नहीं फुफ्फो, मुझे अभी जाकर जॉब का भी कुछ करना है। वो एकदम ही बेजार से हो गए थे। फुफ्फो की बातों से वो बेहद हर्ट हुए थे। रुबाबा फुफ्फो की जगह अगर कोई और ये बातें करता, भले उनकी मम्मी ही क्यों ना बात करती, तो शायद इन्हें इतना दुख ना होता, क्योंकि भाईजान तो कह रहे थे कि तुम अपना क्लिनिक बनाओगे। हाँ, मगर फ़िलहाल मेरा इरादा जॉब करने का है। बाद में कुछ अरसे बाद देखूंगा। मगर फिर भी मैं तुम्हें इतनी जल्दी जाने नहीं दूंगी, कुछ दिन तो रुको। जरार खामोशी रहे। वो दानियाल की कोई किताब उठाकर देखने लगे थे, जो वो उनके बेड पर पढ़ते पढ़ते छोड़ गया था। जुफिशा चाय ले आई थी। फुफ्फो ने चाय बनाकर इन्हें दी। क्या बात है, क्या सोच रहे हो? कुछ नहीं, बस जॉब के मतलब ही सोच रहा था। इब्रार कह रहा था जॉब मिलना इतना आसान भी नहीं है। इब्रार का क्या बना? क्या वो अभी तक गांव में ही है? हाँ भाईजान, कोशिशें क्यों नहीं करते किसी शहर के अस्पताल में तबादले की? एक बार उन्होंने कहा तो था कि वो बहुत जल्द इसे लाहौर बुलाएंगे। हाँ, मगर इब्रार खुद ही आना नहीं चाहता। क्यों? इसलिए कि अगर सब लोग अम्मी और अब्बू की तरह सोचने लगें तो फिर गांव वाले कहाँ जाएं? वैसे फुफ्फो, मुझे आपके ख्यालात पर हैरत हो रही है। आप तो बड़ी आइडियलिस्ट हुआ करती थी। वतन और अहले वतन के लिए कुछ करने का जज्बा, वो सब क्या हुआ?
रुबाबा ज़रा सी शर्मिंदा हुई। बात यह है कि बचपन में इंसान बड़े बड़े दावे करता है, लेकिन हालात के साथ खुद ब खुद उसके ये दावे मिट्टी में मिल जाते हैं। हकीकत बहुत तल्ख होती है मेरी जान, मगर आप बहुत बदल गई हैं फुप्पो। तुम्हारा वहम है ज़रार, मैं बिल्कुल वैसी ही हूँ। जी, वो तो मैं देख रहा हूँ, थोड़ी बहुत तब्दीलियाँ तो होती ही हैं ना। तो बाबा ने हार मान ली। तुम्हारा क्या इरादा है अब? कुछ नहीं, थोड़ी देर टहलूंगा, फिर दानियाल और बिलाल को साथ देकर बाहर जाऊंगा। उनसे वादा किया था आइसक्रीम खिलाने का। अभी तो सो रहे होंगे, 6 बजे से पहले कब उठेंगे वो? ठीक है, मैं भी 2 घंटे आराम कर लूंगी। मैं और तुम्हारे अंकल भी शाम को जा रहे हैं, इनके दोस्त हैं, उनके यहाँ जाना है। बहुत दिनों से वो लोग बुला रहे हैं। 6 बजे तक हम भी जाएंगे। खबर आज जल्दी आ जाएंगे, कह तो रहे थे कि 5 बजे तक आ जाएंगे। और तुम लोग अगर हमसे पहले घर आ जाओ तो इंतज़ार करना, खाना हम बाहर खाएंगे। कल भी खावर कह रहे थे, लेकिन मैंने कल बिरयानी बना ली थी, इसलिए प्रोग्राम रह गया। वो उठ खड़ी हुई। जी बेहतर, वो लेट गए, लेकिन बहुत देर तक इन्हें नींद नहीं आई। इनका दिल यहाँ से एकदम ही उचाट हो गया था। फुफ्फो अगरचे रोक तो रही थी, लेकिन उनके रहने का कतई कोई इरादा नहीं था। बहुत हो गया तो एक दिन मज़ीद रुक जाएंगे और बस। फुफ्फो का जो रवैया ज़ुल्फ़िशा के साथ था वो इन्हें पसंद नहीं आ रहा था। जुल्म और नाइंसाफ़ी से वो हमेशा उलझते थे, ख्वाह ज़्यादती करने वाले उनके अपने ही क्यों ना हों। और फुफ्फो नाइंसाफ़ी और ज़्यादती कर रही थी उस लड़की के साथ जो किस कदर प्यारी थी और जिसकी शख्सियत मांद पड़ रही थी। अगर इन्हें यह खदशा ना होता कि फुफ्फो उनकी हमायत का गलत मतलब लेंगी, तो वो ज़रूर ज़ुल्फ़िशा के मुतालिक उनसे बात करते। लेकिन ज़ुल्फ़िशा की और फुफ्फो की बातों से इन्हें अंदाज़ा हो गया था कि इनकी इनकी कोई इस तरह की बात उस लड़की के लिए मज़ीद उलझनों का सबब बनेगी। वो उसकी मदद करना चाह रहे थे। उनको ये एहसास बहुत शिद्दत से हो रहा था कि इस घर में उस लड़की के साथ बहुत नाइंसाफ़ी हो रही है। वो दिल ही दिल में बिलाल और दानियाल के साथ उसका मुवाजना करने लगे तो ये एहसास और भी बढ़ गया। सिर्फ फुफ्फो ही नहीं, खावर अंकल भी उसके साथ इंसाफ नहीं कर पा रहे थे। वो गैर इरादी तौर पर उसी के मुतल्लिक सोचते चले गए और यूं ही सोचते सोचते जाने कब नींद आ गई। और जब जागे तो उनका बाहर जाने का बिल्कुल मूड नहीं हो रहा था। क्या ख्याल है बच्चों, रात जब खाने के लिए चलेंगे तो फिर आइसक्रीम भी हो जाएगी। इस वक्त कुछ तबीयत ठीक नहीं लग रही। ठीक है, तो फिर हम पार्क में जा रहे हैं अदिल के साथ। अदिल कौन है? ये पड़ोस में रहता है, मोना आंटी का बेटा। हम अक्सर उसके साथ पार्क में जाते हैं। ठीक है जाओ, लेकिन जल्दी वापस आ जाना। मम्मी घर पर हैं? नहीं, वो और डैडी तो गए, दानियाल ने बताया और बिलाल को साथ लेकर चला गया। वो बात लेकर बाहर निकले तो वो टीवी लाउंज में फ़ोन पर किसी से बात कर रही थी। तब टीवी देखने का इरादा मुलतवी करके वो वापसी के लिए मुड़े तो बात करते करते यकायक उसकी आवाज़ ऊंची हो गई तो वो रुक गए। वो कह रही थी, नीली तुम नहीं जानती, तुम्हें नहीं पता, मम्मी ने यहाँ से जाने के बाद मेरी खबर तक नहीं ली। 7 सालों में एक बार भी पलट कर नहीं पूछा कि मैं ज़िंदा हूँ या मर गई हूँ। मेरा कितना दिल चाहता था उनसे मिलने को, मगर उन्होंने कभी मुझे बुलाया नहीं, कभी मुझसे मिलने नहीं आई, कभी ख़त नहीं लिखा, कभी फ़ोन नहीं किया। मैं कभी भी उनके पास नहीं जाऊँगी। अगर बाबा की बेगम ने ज़्यादा तंग किया तो ये घर छोड़ दूँगी, लेकिन मम्मी के पास नहीं जाऊँगी। जब इन्हें मेरी ज़रूरत नहीं है तो मुझे भी किसी की ज़रूरत नहीं है। यूँ भी मुझे अच्छी तरह याद है, जब वो जा रही थीं तो उन्होंने मुझसे कहा था कि मुझे अब यहीं रहना है डैडी के पास, और ये कि मैं इन्हें भूल जाऊँ। मैं इन्हें भूल गई हूँ नीली, मैं इन्हें भूल गई हूँ, वो मुझे बिल्कुल याद नहीं आती। रिसीवर हाथ में पकड़े पकड़े वो एकदम फूट फूट कर रोने लगी। ज़रार यूं ही दीवार से टेक लगाए तासराती निगाहों से उसे देख रहे थे। उसने रिसीवर क्रीडल पर रख दिया था और उनकी मौजूदगी से बेखबर ज़ारों की तार रोए जा रही थी। हर वक्त लड़ने झगड़ने गुस्सा करने वाली लड़की इस वक्त कितनी मजलूम और दुखी लग रही थी। ज़ोफिशा, वो एकदम आगे बढ़े। क्या हुआ है, क्यों रो रही हैं? उसने चौंक कर सर उठाया। भीगी पलकें, सुर्ख चेहरा, कांपते लब, उनके अंदर हलचल सी मच गई। आपको क्या है? मेरी मर्जी, रोऊं या हंसूं? हाथों की पोंछ से जल्दी जल्दी आंसू पोंछते हुए उसने कहा, क्या पता कोई मतलब हो। वो मुस्कुराए, मगर मुझे आपसे कोई मतलब नहीं है और ना ही मैं आपके किसी सवाल का जवाब देने की पाबंद हूँ। ठीक, वो फिर मुस्कुराए। आप मेरे सवाल का जवाब ना दें,
لیکن پلیز ان خوبصورت آنکھوں پر اتنا ظلم نہ کریں۔ پہلے بھی ایک مرتبہ آپ اتنی ہی روانی سے آنسو بہا چکی ہیں۔ کیا دریا جمع کر رکھا ہے اپنے اندر؟ دریا ہو یا سمندر، آپ کو کیا دلچسپی ہے مجھ سے؟ جائیے جا کر اپنی پھوپھو سے بات کیجیے۔ میرا آپ سے کوئی رشتہ نہیں ہے، رشتہ ہوتا نہیں تو بنایا جاتا ہے بیوی، اور پھر ایک انسانیت کا، ہمدردی کا رشتہ بھی تو ہوتا ہے جی۔ ایسے ہی رشتے نبھانے کا شوق ہے تو جا کر کشمیریوں سے اور اہل بوسینیا سے ہمدردی کیجیے۔ مجھے آپ کی ہمدردیوں کی ضرورت نہیں۔ بہت خوب، انہوں نے غور سے اسے دیکھا۔ اب وہ بالکل پہلے جیسی لگ رہی تھی۔ بھیگے رخساروں کو اس نے صاف کر لیا تھا، اور یہی وہ چاہتے تھے۔ میرا خیال ہے اب آپ فارم میں ہیں۔ کیا مطلب؟ کچھ نہیں۔ وہ لمحہ بھر کو مسکرائے اور پھر سنجیدہ ہو گئے۔ زوفیشا، آئی ایم سوری، میری گفتگو سے اگر آپ کو رنج پہنچا ہے تو میں شرمندہ ہوں۔ دراصل میں چاہ رہا تھا کہ آپ رونا بند کر دیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پھپھو کے رویے سے آپ کو تکلیف ہوتی ہے۔ تکلیف؟ وہ ہنس دی، اور اس نے سوچا یہ تو بہت معمولی سا لفظ ہے۔ زرار حسن خان، تمہاری پھپھو نے تو اذیت کی انتہا کر دی ہے، لیکن تمہیں کیا خبر؟ میں پھپھو کی طرف سے معذرت خواہ ہوں۔ پھپھو تو بہت اچھی تھیں، بہت پیار کرنے والی، محبتوں کے خمیر سے گندھی ہوئی۔ پتہ نہیں وہ ایسی کیوں ہو گئی ہیں۔ میں ان سے بات کروں گا۔ آپ بات کریں گے؟ وہ اچھل پڑی۔ ہرگز نہیں۔ صبح آپ کی سمجھ میں میری بات نہیں آئی تھی؟ کیوں آپ مجھے در بدر کرنے پر تلے ہیں؟ میں نے آپ سے کسی ہمدردی کی بھیک نہیں مانگی اور نہ آپ سے حمایت کرنے کے لیے کہا، سمجھے؟ اپنی پھپھو بیگم سے میرا ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جاتے جاتے مڑی، اور سنیے، مجھے آپ کی ہمدردیوں کی قطعی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں وہی ہوں، زوفیشاں خاور، بدتمیز اور بد تہذیب لڑکی، سمجھے آپ؟ وہ تیزی سے باہر چلی گئی، اور وہ ہلتے پردے کو دیکھتے رہے۔ عجیب لڑکی ہے یہ، مگر شاید اس کو کہیں کوئی بہت چوٹ لگی ہے پھپھو کی طرف سے۔ وہ وہیں بیٹھ کر ٹی وی دیکھنے لگے۔ بہت دلچسپ مووی آ رہی تھی، سسپینس سے بھرپور۔ دانیال اور بلال بھی آ گئے تھے اور وہیں بیٹھ کر اپنا ہوم ورک کر رہے تھے۔ پھپھو اور خاور انکل آئے تو وہ تب بھی ٹی وی لاؤنج میں ہی تھے۔ تم لوگ کب آئے زرار؟ ہم تو گئے ہی نہیں تھے، بھائی جان کی طبیعت اچھی نہیں تھی نا، دانیال نے بتایا۔ اچھا۔ پھپھو کی نظریں انہیں بڑی مشکوک سی لگیں، اوپر سے نیچے تک تولا۔ وہ بیزار سے ہوئے۔ کیا ہوا تھا طبیعت کو؟ کچھ نہیں پھپھو، بس یوں ہی سر بھاری ہو رہا تھا، سوچا واپسی پر آئس کریم کھلا دوں گا۔ اچھا، اور یہ زوفیشا کہاں ہے؟ انہوں نے دانیال سے پوچھا۔ پتہ نہیں، اپنے کمرے میں ہوں گی۔ ان کے چہرے پر اطمینان سا اتر آیا۔ یہ سارا وقت کمرے میں ہی گھسی رہی ہے یا تمہیں چائے وغیرہ کا بھی پوچھا ہے؟ چائے پی کر ہی سویا تھا، زرار نے جواب دیا۔ لیکن وہ تو کھانے کے بعد تم پیتے ہو، مگر شام کی چائے تو پینی تھی نا۔ اس لڑکی کو خود سے کبھی احساس نہیں ہوگا کہ کیا کرنا ہے، غضب خدا کا۔ میں گھر پر نہیں تھی تو زوفیہ نے زرار کو شام کی چائے بھی نہیں پوچھی۔ انہوں نے مڑ کر خاور سے کہا، بچی ہے، نہیں خیال رہا ہوگا، خود تو وہ آتی نہیں ہے نا۔ خاور صاحب نے آہستگی سے کہا، اور تم لوگوں نے دودھ پیا تھا؟ وہ دانیال کی طرف مڑی۔ جی، ہم نے پی لیا تھا۔ اچھا جاؤ، زوفیشا کو بتا دو کہ ہم باہر جا رہے ہیں کھانا کھانے۔ چلو اٹھو، ذرا دیر ہو گئی تو رش ہو جائے گا۔ جہاں ہم جا رہے ہیں وہاں اس وقت بہت رش ہوتا ہے، بعض اوقات تو اضافی ٹیبل لگانے پڑتے ہیں۔ جی۔ زرار کھڑا ہو گیا۔ زوفیشا نہیں جائے گی ساتھ؟ بالکل غیر ارادی طور پر انہوں نے پوچھ لیا۔ نہیں۔ ربابہ بیگم نے بہت گہری نظروں سے انہیں دیکھا۔ وہ نہیں جاتی، کہتی ہے پڑھائی کا حرج ہوتا ہے، یوں بھی اسے چائنیز پسند نہیں۔ زرار خاموش ہو گئے، لیکن پھپھو کی نظروں سے انہیں بہت الجھن ہو رہی تھی، اور پھر زوفیشا کی باتیں بھی مسلسل ان کے ذہن میں الجھن پیدا کر رہی تھیں۔ انہیں ڈر تھا کہ اگر وہ یہاں رہے تو ضرور اس کی حمایت کریں گے، اور یہ چیز شاید اس کے حق میں اچھی نہ ہو۔ چنانچہ ڈنر سے واپسی پر انہوں نے ربابہ کو بتا دیا کہ وہ صبح واپس جا رہے ہیں، اور پھر ان کے بہت زیادہ اصرار پر بھی وہ نہ رکے اور واپس آ گئے۔ بہاولپور آ کر کئی دن تو مصروفیت میں گزر گئے۔ دوست احباب کا آنا جانا لگا رہا، عزیز رشتہ داروں کے ہاں دعوت کی مصروفیت بھی رہی، لیکن اس مصروفیت میں کبھی کبھی زوفیشا کا خیال آ جاتا، لڑتی جھگڑتی اور روتی ہوئی زوفیشا۔ خدا جانے پھپھو نے اس کے ساتھ کیا ظلم کیا ہے کہ وہ ایسی ہو گئی ہے۔ کئی بار ان کے ذہن میں خیال آیا تھا۔ اس روز بڑے دنوں بعد وہ بالکل فارغ تھے۔ ہیرا بھی سسرال سے آئی ہوئی تھی، ابرار بھی گھر پر تھا، دونوں چھوٹی بہنیں انہیں گھیر کر بیٹھی تھیں۔ بھائی جان، اب تو آپ کی شادی ہو جانی چاہیے۔
اگر اجازت تو ہم آپ کے لیے لڑکی دیکھیں؟ ہیرا نے کہا تو ان کی ممی جھٹ سے بولی، ہو جانی چاہیے کیا مطلب؟ بھائی اب شادی کرنا ہی ہے، میں نے تو سب سے کہہ رکھا ہے کہ کوئی اچھی لڑکی ہو تو بتائیں۔ ہیرا تم بھی اپنے سسرال میں دیکھنا، میاں تمہارے کوئی پسند ہو تو بتا دو، بعد میں گلا نہ کرنا۔ ان کے والد نے بھی گفتگو میں حصہ لیا۔ نہیں میری کوئی پسند نہیں، ممی جو چاہیں کر لے، لیکن میں فی الحال شادی نہیں کرنا چاہتا، ذرا سیٹ ہو جاؤں پھر، پہلے ابرار کی کر لیں۔ یہ تو سیٹ ہو چکا ہے۔ واہ، ابرار کی کیسے کر لیں؟ وہ چھوٹا ہے، پہلے تمہاری ہی ہوگی، اور پھر شادی کوئی آج تھوڑی ہو جائے گی، پہلے لڑکی ڈھونڈیں گے پھر رشتہ ڈالیں گے، بات پکی ہوگی تب تک تم سیٹ ہو جاؤ گے۔ ہمارا تو خیال تھا وہاں سے ایک عدد بھابھی اور 2 بچوں کے ساتھ تشریف لاؤ گے، مگر جہاز سے اکیلے اترتے دیکھ کر سخت مایوسی ہوئی۔ ابرار نے انہیں چھیڑا، سچ بتائیں کہیں وہاں کسی کو انتظار کرنے کا تو نہیں کہہ آئے؟ نہیں، وہ مسکرائے، ہاں اگر تم جاتے تو شاید ایک عدد بھابھی سب کو مفت میں مل جاتی۔ آپ ایک عدد کی بات کرتے ہیں، ممکن تھا ایک سے زیادہ ہمیں پسند آ جاتی، اور آپ کو پتہ ہے ہم دل تو کسی کا نہیں توڑتے۔ ابرار نے کہکا لگایا، یار کیا ابھی بھی تم ایک عدد شادی میری جگہ نہیں کر سکتے؟ اپنی باری پر پھر غور کر لینا۔ زرار نے اسے چھیڑا، کیوں نہیں کی جا سکتی، بس ذرا ممی ڈیڈی مان جائے، بندے کو تو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ میاں اس وقت چہک رہے ہو، کل جب شادی ہوگی تو ایک سے ہی توبہ کر لو گے۔ ڈیڈی نے بھی حصہ لیا۔ یہ دلچسپ نوک جھونک کافی دیر تک جاری رہی۔ زرار بھی محفوظ ہوتے رہے، لڑکیوں کے دیکھنے کے پروگرام بنتے رہے۔ ہیرا اور دونوں چھوٹی بہنیں بہت پرجوش تھیں، زرار نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا تھا، لہٰذا لڑکیاں پسند کرنے کی مہم زور و شور سے شروع ہو گئی تھی۔ 2 لڑکیاں انہیں بھی دکھائی گئیں، انتہائی مدھم اور چھچوری سی۔ ایسی لڑکیوں کی تو وہاں بھی کوئی کمی نہ تھی۔ تو بیٹا پھر تم بتاؤ نا، کیسی لڑکی ہو؟ ممی نے پوچھا۔ ممی بس سادہ سی مشرقی لڑکی ہو۔ اپنے دودھ والے زمان خان کی لڑکی کیسی رہے گی؟ بھائی ابرار کے مزاج میں بہت شوخی تھی، فضول مت بولا کرو۔ باری، ممی نے اسے ڈانٹ دیا، ایجوکیٹڈ ہو مگر یہ اس طرح کی فضول ادائیں مجھے پسند نہیں آتی۔ زرار نے انہیں اپنی پسند سے آگاہ کر دیا تھا اور خود اپنی جاب کے سلسلے میں بہت مصروف ہو گئے تھے۔ جلدی انہیں سروسز ہسپتال لاہور میں جاب مل گئی۔ ابرار ابھی تک گاؤں جاب کر رہا تھا اور بقول اس کے بہت مزے میں تھا۔ اب ویکینڈ پر وہ لاہور زرار کے پاس آ جاتا، کیونکہ وہ جس گاؤں میں متعین تھا وہ لاہور سے نزدیک تھا۔ بھائی آپ کے لاہور آنے سے مزے آ گئے، ورنہ بھاولپور کا چکر تو 1 ماہ بعد ہی لگتا تھا۔ اس روز بھی وہ ان کے پاس آیا ہوا تھا اور ان کے بیڈ پر لیٹا مزے سے ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ وہ ابھی ڈیوٹی آف کر کے آئے تھے، فی الحال وہ ہسپتال میں ہی رہ رہے تھے۔ بھائی یہاں قریب ہی شادمان میں میرے دوست کا ایک فلیٹ خالی ہے، 1 بیڈ روم کا، اگر آپ کہیں تو اس سے بات کر لوں؟ ہاں کر لو، زرار نے اسے اجازت دے دی۔ یہاں وہ خود بھی صحیح محسوس نہیں کر رہے تھے۔ ایک ملازم رکھ لیجیے گا، بلکہ میں گاؤں سے ایک با اعتبار بندہ آپ کو لا دوں گا۔ بیچارہ اکثر مجھ سے کہتا ہے کہ مجھے شہر کے کسی گھر میں نوکری دلوا دیں۔ ٹھیک ہے، تم آج ہی اپنے دوست سے بات کر لینا، شام کو اکٹھے چلیں گے، آپ فلیٹ بھی دیکھ لیجیے گا۔ اور ہاں، بھاولپور بات ہوئی؟ آج دوپہر کو بھی ممی کا فون آیا تھا، سب ٹھیک ہے، کوئی پروگریس نہیں ہوئی؟ کیا مطلب؟ یہی لڑکی کے سلسلے میں؟ نہیں، ممی نے ذکر تو نہیں کیا۔ بھائی ایک لڑکی ہے میری نظر میں، مشرقی حسن کا شاہکار، سادگی کا پیکر، ایجوکیٹڈ، لمبی گھنی زلفیں، بس اب زیادہ شاعری نہ کرو، بتاؤ کون ہے؟ بس ذرا ایک خامی ہے۔ کیا؟ کاٹتی ہے؟ زرار ہنسے تھوڑا تھوڑا۔ ابرار اٹھ کر بیٹھ گیا، مذاق ختم۔ بھائی آپ نے زوفیشاں کو دیکھا ہے؟ خاور انکل کی بیٹی کیسی لگی وہ آپ کو؟ زوفیشاں؟ انہوں نے چونک کر ابرار کو دیکھا۔ بھیگی پلکیں لیے غصے سے بولتی زوفیشاں ایک دم ان کے سامنے آ گئی۔ دل میں ذرا سی ہلچل ہوئی۔ زوفیشاں دیکھی تھی، اچھی لڑکی ہے، پیاری سی، تو پھر آپ اس سے شادی کیوں نہیں کر لیتے بھائی؟ وہ بہت اچھی لڑکی ہے اور آپ کے لیے بہت موزوں۔ میں ممی سے بات کروں؟ لیکن ابرار، زرار نے گہری نظروں سے اسے دیکھا۔ پھپھو تو کہہ رہی تھیں کہ وہ تم میں انٹرسٹڈ تھی، اور شاید تم بھی۔ ابرار کا رنگ ایک دم سرخ ہو گیا، لمحہ بھر وہ بالکل چپ سا ہو گیا۔ پھپھو جو کہتی ہیں فضول کہتی ہیں، اور پھپھو نے اس لڑکی کے ساتھ بڑی زیادتیاں کی ہیں۔ 4-5 سال پہلے جب میں راولپنڈی گیا تھا تو وہ ایک سہمی ہوئی خوفزدہ سی لڑکی تھی۔ پھپھو کے ذرا اونچا بولنے پر اس کی آنکھیں برس پڑتی تھیں، اور ان دنوں میں نے دیکھا تھا کہ پھپھو کا رویہ اس کے ساتھ بڑا ناروا ہے، حالانکہ تب وہ محض 12-13
साल की मासूम सी बच्ची थी, और अब कोई 6 माह पहले मैं गया तो वो कुछ बदली बदली सी लग रही थी। फुफ्फो उसे सख्त सुस्त कहती थी तो वो भी बाज औकात तड़ाक से जवाब देती। दानियाल और बिलाल को डांटती फुटकारती थी, मगर यार ये तो रद्द अमल है, वरना फितरत वो बुरी नहीं है, बल्कि सादा और हमदर्द लड़की है, मोहब्बत करने वाली। मैंने 1 माह वहाँ रहकर उसका मुशाहिदा किया है। यकीन करो भाई, अगर मैं अपनी एक हम जमात लड़की से शादी का वादा ना कर चुका होता तो उस लड़की से, मेरा मतलब है ज़ूफ़ी शाह से, शादी ज़रूर कर लेता, ख़ास तौर पर उस इल्ज़ाम के बाद जो फुफ्फो ने उस पर लगाया था। हालांकि बात सिर्फ इतनी सी थी कि वो शदीद बुखार में मुब्तला थी और खावर अंकल अपने किसी दफ्तरी काम से कराची गए हुए थे, और मैंने उसका चेकअप किया, उसके लिए दवा लाया, फिर उसका ब्लड टेस्ट करवाने के लिए उसे साथ ले गया था। मेरा ख्याल था कि उसे टाइफाइड हो गया है, और ब्लड बैंक से ये साबित भी हो गया था। बहैसियत डॉक्टर के भी ये मेरा फ़र्ज़ बनता था, लेकिन फुफ्फो, बाय गॉड, उन्होंने तो ऐसी ऐसी बातें की कि मैं तो उसी रोज़ एक दोस्त के पास चला गया। हालांकि अभी चंद रोज़ का काम बाकी था। मेरे बाद उस पर क्या गुजरी ये मुझे नहीं मालूम। तुम्हारे बाद उस पर जो कुछ भी गुजरी, बहरहाल अच्छी नहीं गुजरी होगी, ज़रार ने आहिस्ता से कहा। आप ज़ूफ़ी शाह के मुतल्लिक सोचिए ज़रूर। हैरत है, मुझे पहले ज़ूफ़ी शाह का ख्याल क्यों नहीं आया। भाई, आपकी लाइन क्लियर हो तो हम भी, कहीं हमारी होने वाली बेगम साहिबा हमारा इंतज़ार करते करते किसी और को ही प्यारी ना हो जाए। सोचूंगा, ज़रार ने कहा। मगर उस रात जब वो बेड पर लेटे तो ज़ूफ़ी शाह अपनी तमाम तर रानाइयों के साथ उनके सामने थी, और सारी रात रूप बदल बदल कर उनके सामने आती रही। अरे, ये लड़की तो मेरे दिल में छुपी बैठी थी और मुझे खबर तक ना थी। शायद पहले नज़र में ही वो इन्हें अच्छी लगी थी। पाइप उठाए, आंखों में शरारत छुपाए कहती हुई, ये पाइप है और मैं पौधों को पानी दे रही हूँ। थैंक यू इब्रार। सुबह बिस्तर पर लेटे लेटे उन्होंने ज़ेरे लब कहा, तुम अगर ज़ूफ़ी शाह का जिक्र ना करते तो अनजाने में मैं खुद पर जुल्म कर जाता। शायद इसीलिए इन्हें कोई लड़की पसंद नहीं आ रही थी कि वो उनके दिल के अंदर मौजूद थी। वाह ज़रार हसन, 8 साल अमेरिका में गुजार आए और दिल आया तो किस पर, और ये बात उसके लिए भी सरप्राइज़ ही होगी। वो फैसला करके एकदम मुतमईन से हो गए थे, वरना कभी कभी अजब सी बेचैनी हो जाती थी कि जाने मम्मी कैसी लड़की पसंद कर लें। पता नहीं वो उसके साथ इंसाफ कर पाएंगे या नहीं, पता नहीं उसका मिजाज कैसा होगा। शक्ल सूरत तो सानवी बात है, और उन्होंने इस बात को कभी कोई अहमियत नहीं दी थी। बस अच्छी खुश शक्ल हो, देखने में अच्छी लगे, और ज़ूफ़ी शाह यकीनन बहुत अच्छी लड़की थी, और सबसे बड़ी बात ये कि वो उनके दिल में मौजूद थी। अब कि वो भावलपुर गए तो बहनों ने लड़कियों की एक लंबी फहरिस्त तैयार कर रखी थी। इब्रार भी उनके साथ ही गया था, और मोना की तैयार करदा फहरिस्त उसने ही ज़रार को दिखाई थी। लीजिए भाई, ये तो इन लड़कियों के ख्वाहिश हैं, और ज़रूरत पड़ने पर तस्वीरें भी मुहैया की जा सकती हैं। मेरे ख्याल में इसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें भाई का इकलौता इंतखाब पसंद आया है। हुर्रे, इब्रार ने नारा लगाया। मैं अभी मम्मी को आपके इस फैसले से आगाह करता हूँ। मम्मी को थोड़ा तरद्दुद था, लेकिन फिर सबके पुरज़ोर इसरार पर वो भी खुशदिली से राज़ी हो गई। हकीकतन लड़की प्यारी है, मैंने तो रुबाबा की शादी पर ही देखा था उसे। माँ भी खूबसूरत थी, यकीनन बड़ी होकर उसने माँ जैसा ही रंग रूप निकाला होगा। मम्मी, उसके बाल इतने खूबसूरत हैं कि बस देखते ही रह जाओ। हीरा तो बहुत पुरजोश हो रही थी। मैंने उसे एक शादी में देखा था, फैसल के दोस्त की शादी में। हम रावलपिंडी गए थे ना पिछले दिनों, तो बस वहीं मिली थी वो। हैरत है, मुझे अब तक ख्याल क्यों नहीं आया। और ये ज़रार भाई कितने घुन्ने निकले, इतने दिन हो गए वहाँ से आए हुए, बताया तक नहीं। और हम ख्वामखा लड़कियाँ ढूंढ ढूंढ कर हलकान हो रहे थे। बेचारे ज़रार भाई को भी ये राह मैंने ही दिखाई है। इब्रार ने फ़ख्र से कॉलर झाड़े, वरना वो तो इतने मासूम है कि शायद अपने 12 रोज़ क़याम में ये तक भी ना जान सके कि वहाँ कोई लड़की भी रहती है। जब फैसला हो गया तो फ़ौरन ही रुबाबा को फ़ोन किया गया। पहले तो वो चुप हो गई, फिर आयशा से बोली, क्यों, ज़रार के लिए लड़कियों की कमी है क्या? नहीं, मगर सबको ज़ूफ़ी शाह पसंद है। मगर भाभी, ज़ूफ़ी शाह का मिजाज बड़ा अजीब सा है। मैं नहीं समझती कि ज़रार जैसे संजीदा लड़के के साथ उसका गुजारा हो सकेगा। आप एक बार फिर सोच लें तो मैं खावर से बात करूँगी। मम्मी, आप फूफो की बातों में हरगिज़ ना आएँ। वो बहुत प्यारे मिजाज की लड़की है। फूफो को तो उससे खुदा वास्ते का बैर है। सौतीली जो है,
میں اپنی آنکھوں سے بہت کچھ دیکھ کر آیا ہوں۔ زرار بھائی کا اور اس کا جوڑ بہت اچھا رہے گا، اور آپ کو بھی گھر لا کر اس کی خوبیوں کا پتہ چلے گا۔ آپ پھپھو سے بات کرنے کے بجائے ڈیڈی سے کہیں وہ براہ راست خاور انکل سے بات کریں، ورنہ پھپھو کبھی یہ رشتہ نہیں ہونے دیں گی۔ اور جہاں تک میرا اندازہ ہے، زرار بھائی کو بھی وہ پسند ہے۔ یہ ان کی فرما برداری ہے کہ انہوں نے سب کچھ آپ کی پسند پر چھوڑ دیا ہے۔ ابرار بھی اڑتی چڑیا کے پر گنتا تھا۔ ہاں، میں نے بھی محسوس کیا ہے، تمہاری پھپھو کچھ خوش نہیں ہوئی تھی، تو بس پھر آپ ڈیڈی سے کہیں وہ آج ہی بات کرنے۔ اور جب خاور انکل سے بات کی گئی تو انہیں کوئی اعتراض نہ ہوا۔ زرار مجھے بھی بہت پسند آیا تھا، یہ تو میری خوش قسمتی ہے اور زوفی شاہ کی خوش نصیبی۔ لیکن پھر بھی چند روز تک میں زوفی شاہ سے بات کر کے جواب دوں گا، پھر اس کی ماں سے بھی بات کرنا ضروری ہے، اور پھر چند دن بعد ہی ان کی طرف سے ہاں ہو گئی۔ زرار خوش تھے، ان کا بڑا دل چاہ رہا تھا کہ ایک بار اس سے ملے، اس سے پوچھیں کہ یہ سرپرائز کیسا لگا، کیا وہ خوش ہے، کیا وہ اب بھی اسی طرح پٹر پٹر جواب دے گی یا شرمائے گی۔ انہیں لڑکیوں کا یہ حجاب بہت اچھا لگتا تھا، لیکن فی الحال وہاں جانا ممکن نہ تھا، سو ایک دن یوں ہی غیر ارادی طور پر پھپھو کا نمبر ملا بیٹھے۔ پتہ نہیں کیوں انہیں یقین تھا کہ فون وہی ریسیو کرے گی، کیونکہ یہ وقت پھپھو اور بچوں کے آرام کا ہوتا، جبکہ وہ اس دوران کچن میں برتن دھوتی اور گھر سنبھالتی، پودوں کو پانی دیتی، اور پھر فارغ ہو کر ٹی وی لاؤنج میں بیٹھ کر پڑھتی رہتی۔ حسب توقع فون اسی نے اٹینڈ کیا۔ زوفی شاہ، یہ میں ہوں، زرار حسن خان، پلیز فون مت رکھیے گا۔ جی زوفی شاہ، آپ کو یہ نیا بندھن کیسا لگا؟ آپ خوش ہیں نا؟ جی، فسون زدہ حجاب آلود آواز، آپ پر کوئی دباؤ تو نہیں؟ نہیں، بالکل نہیں، وہ ایک دم تیزی سے بولی، پھر جیسے شرمندہ سی ہو کر چپ ہو گئی۔ پتہ ہے زوفی شاہ، یہاں آ کر میں نے اکثر آپ کے متعلق سوچا، لیکن میں جان نہیں پا رہا تھا کہ میں آپ کے متعلق اتنا کیوں سوچ رہا ہوں۔ لیکن پھر ایک روز اچانک مجھ پر انکشاف ہوا کہ آپ تو میرے دل میں چھپی بیٹھی ہوئے، میرے اندر شاید میں آپ سے محبت کرنے لگا ہوں۔ پتہ نہیں کب، کس وقت، شاید اس لمحے سے جب آپ نے مجھے بھگویا تھا، یا پھر اس وقت سے جب کچن کے فرش پر گھٹنوں پر سر رکھے رو رہی تھی، یا پھر پتہ نہیں کب، کیسے آپ نے مجھے چرا لیا۔ نہیں، میں نے تو کچھ نہیں کیا۔ وہ ایک دم گھبرا گئی۔ آپ نے تو کچھ نہیں کیا، لیکن کیا کرے، ہمیں خود ہی کچھ ہو گیا۔ وہ شوق ہو گئے۔ ویسے تم خوش تو ہو نا؟ جی، مگر مجھے ڈر لگتا ہے۔ کس سے؟ مجھ سے نہیں، وہ ربابا، میرا مطلب آنٹی سے۔ انہیں بہت غصہ ہے نا، وہ سمجھتی ہیں میں نے آپ کو۔ اس کی آواز بھرا گئی۔ آپ کو تو پتہ ہے نا میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ جی مجھے پتہ ہے، اور تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جلد ہی ممی ڈیڈی آپ کو منگنی کی انگوٹھی پہنانے اور شادی کی تاریخ لینے آ رہے ہیں۔ میں فضول رسموں کا قائل نہیں ہوں، ٹھیک ہے نا؟ جی، وہی شرم آلود آواز تھی، اور بے حد خوش ہو کر خدا حافظ کہتے ہوئے انہوں نے فون بند کر دیا۔ پھر کئی دن گزر گئے چاہنے کے باوجود وہ اسے فون نہ کر سکے، محض اس خیال سے کہ اگر پھپھو نے کہیں اسے ان سے بات کرتے ہوئے سن لیا تو خواہ بعد میں اس کے لیے مصیبت بنے گی۔ ویکینڈ پر گھر جانے سے پہلے انہوں نے کئی بار ٹرائی کیا، لیکن یا تو پھپھو ریسیو کرتی یا پھر دانیال وغیرہ۔ بہت دل گرفتہ ہو کر وہ بھاولپور آئے۔ جاتے وقت اس سے بات کرنے کا کتنا دل چاہ رہا تھا۔ بہرحال بھاولپور جا کر ٹرائی کروں گا، انہوں نے سوچا تھا، لیکن بھاولپور آتے ہی جو ان کی بھتیجی گڑیا نے کہا وہ بہت تکلیف دہ تھا۔ پھپھو کا فون آیا تھا۔ زوفی شاہ کو شاید یہ رشتہ پسند نہیں تھا، شاید وہ کہیں اور شادی کرنا چاہتی تھی، اس لیے وہ گھر چھوڑ کر اپنی ماں کے پاس چلی گئی ہے۔ نہیں، جھوٹ، غلط، انہوں نے بے اختیار کہا۔ یہ غلط نہیں ہے بھائی، پھپھو نے خود بتایا ہے، اور ممی نے آپ کے لیے ایک لڑکی پسند کی ہے، بہت ہی پیاری ہے، زوفی شاہ سے بھی پیاری، آپ دیکھیں گے تو حیران رہ جائیں گے۔ گڑیا جاؤ، مجھے تنگ مت کرو۔ وہ تھکے تھکے سے بیڈ پر گر پڑے۔ زوفی شاہ کے حوالے سے انہوں نے کتنے خواب دیکھے تھے جب سے ابرار نے اس کا ذکر کیا تھا، اور انہوں نے اپنا آپ کھوجا، تب سے وہ ہر لمحہ ان کے ساتھ رہی تھی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ خود اگر انہوں نے اس سے بات نہ کی ہوتی تو پھپھو کی بات پر یقین بھی کیا جا سکتا تھا، مگر وہ تو خود اس سے بات کر چکے تھے۔ اس کا وہ حجاب آلود لہجہ، شرمیلی سی ادا، اور پھر وہ کتنی خوفزدہ تھی، پھپھو سے ڈر رہی تھی۔ انہیں اس کی اپنی قیام کے دوران کہی ہوئی کئی باتیں یاد آ گئیں۔ کیوں آپ مجھے یہاں سے نکلوانا چاہتے ہیں؟ ایک بار اس نے کہا تھا۔ یقیناً پھپھو نے ہی کوئی سازش کی ہے۔ وہ ایک دم اٹھ کھڑے ہوئے۔
اور سیدھے ممی کے کمرے میں آئے۔ ممی، یہ گڑیا کیا کہہ رہی ہے؟ بیٹا صحیح کہہ رہی ہے، مگر ممی میں جانتا ہوں یہ صحیح نہیں ہے۔ پھپھو نے غلط بیانی سے کام لیا ہے۔ نہیں میری جان، خاور کا فون بھی آیا تھا، بہت شرمندہ تھے اور معذرت کر رہے تھے، حالانکہ پہلے انہوں نے زوفیشاں کی مرضی معلوم کی تھی، مگر خیر تمہارے لیے لڑکیوں کی کمی نہیں ہے۔ نہیں ممی، زوفیشاں نہیں تو کوئی بھی نہیں، انہوں نے سختی سے کہا اور باہر چلے آئے۔ میں خود پھپھو سے بات کروں گا۔ اپنے کمرے میں ادھر ادھر ٹہلتے ہوئے انہوں نے بے چینی سے سوچا اور پھر اپنے ارادے پر عمل کر ڈالا۔ کیسے ہو میری جان؟ ربابہ چہک رہی تھی۔ پھپھو، وہ بہت سنجیدہ تھے۔ مجھے زوفیشاں کا پتہ کرنا تھا۔ زوفیشاں تمہارے قابل نہیں تھی زرار۔ اچھا ہوا خود ہی چلی گئی، ورنہ بعد میں مسئلہ ہوتا۔ میں نے تمہیں پہلے بھی بتایا تھا، مگر شاید تم سمجھے نہیں تھے میری بات۔ پہلے اس نے ابرار کو پھنسانے کی کوشش کی اور پھر تمہیں۔ پھپھو، انہوں نے سختی سے کہا، میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ زوفیشاں کی ماں کہاں رہتی ہیں اور کیا ایڈریس ہے ان کا؟ میں ایک بار خود زوفیشاں سے ملنا چاہتا ہوں میری جان۔ ربابہ نے لمحہ بھر چپ رہنے کے بعد کہا، اول تو ہمیں یہ معلوم ہی نہیں کہ اس کی ماں کہاں ہے، دوسری بات یہ ہے کہ زوفیشاں اپنی ماں کے پاس نہیں گئی، خط چھوڑ گئی تھی کہ وہ گھر سے جا رہی ہے، لہٰذا اسے تلاش نہ کیا جائے۔ یہ تو ہم نے اپنی عزت بچانے کے لیے بات بنائی ہے کہ وہ ماں کے پاس چلی گئی ہے۔ دیکھو، گھر میں کسی سے ذکر نہ کرنا، خاور کو شرمندگی ہوگی۔ زرار نے ان کی بات کا کوئی جواب دیے بغیر فون رکھ دیا۔ پھپھو کی بات پر یقین کرنے کو دل نہیں چاہ رہا تھا اور یقین کیے بغیر چارہ بھی نہ تھا۔ ان کا دل ایک دم بجھ گیا اور انہوں نے سختی سے منع کر دیا تھا کہ ان کے لیے لڑکی تلاش نہ کی جائے۔ فی الحال وہ شادی نہیں کرنا چاہتے، بہتر ہے کہ پہلے ابرار کی شادی کر دیں۔ انہوں نے ابرار کی پسند سے ممی کو آگاہ کر دیا تھا۔ ابرار نے سنا تو اسے یقین نہیں آیا۔ ناممکن زرار بھائی، ناممکن، یہ یقیناً پھپھو کی کوئی سازش ہے۔ پلیز ابرار، میں اس موضوع پر کچھ سننا نہیں چاہتا۔ وہ پھپھو کے خلاف بھی کچھ سننا نہیں چاہتے تھے۔ پھپھو سے انہیں بے انتہا محبت تھی۔ انہیں یقین نہیں آتا تھا کہ پھپھو اتنا بڑا قدم بھی اٹھا سکتی ہیں۔ پھپھو کو تو وہ اچھی طرح جانتے تھے اور زوفیشاں کا انہیں کیا پتا تھا کہ وہ کیسی لڑکی ہے۔ پھپھو ہی اسے زیادہ بہتر جان سکتی ہیں، اور یہ جو ابرار اس کی اتنی حمایت کر رہا ہے تو کیا خبر پھپھو نے اس کے اور ابرار کے حوالے سے جو بات کی ہے وہ سچ ہو۔ اور لڑکیوں کا کیا پتا ہوتا ہے، اوپر سے کچھ اندر سے کچھ۔ لیکن وہ اپنے اس دل کا کیا کرتے جو اس کے علاوہ کسی اور کے ساتھ کو پسند ہی نہیں کرتا تھا، جو ہر لمحہ اسے یاد کرتا تھا۔ جتنا وہ اسے بھلانے کی کوشش کرتے اتنا ہی وہ انہیں یاد آتی۔ تب انہوں نے خود کو بری طرح مصروف کر لیا اور شام میں ایک پرائیویٹ کلینک میں بیٹھنے لگے۔ اس روز وہ کلینک سے اٹھے تو بے حد تھکے ہوئے تھے، لیکن فلیٹ پر جانے کو ان کا دل نہیں چاہ رہا تھا۔ وہ یوں ہی لمبی ڈرائیو پر نکل گئے۔ بہت دنوں سے وہ بھاولپور بھی نہیں گئے تھے۔ الجھن ہوتی تھی انہیں، ممی کی ضد، بہنوں کی التجا، ممی کا اصرار تھا کہ پہلے انہی کی شادی ہوگی پھر ابرار کی، حالانکہ نہ صرف یہ کہ وہ ڈاکٹر فاطمہ کو دیکھ چکی تھی بلکہ ابرار سے اس کی بات بھی پکی کر دی تھی، لیکن شادی وہ پہلے زرار کی ہی کرنا چاہ رہی تھی اور زرار خود کو اس کے لیے آمادہ نہیں کر پا رہے تھے۔ پتہ نہیں کیوں وہ لڑکی زوفیشاں انہیں بھولتی ہی نہ تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے ہر گزرتا دن ان کی محبت کی شدتوں میں اضافہ کر رہا ہو، اور رات انہیں لگتا جیسے وہ زوفیشاں کو بے حد بے حساب چاہتے ہیں۔ صدیوں سے وہ ان کے دل میں موجود ہے، ان کی رگوں میں لہو بن کر دوڑ رہی ہے۔ اس روز بھی وہ بہت دیر تک یوں ہی بے مقصد سڑکوں پر گاڑی دوڑاتے پھرے، اور جب تھک کر نڈھال ہو گئے تو گھر آ گئے۔ ابرار ان کا منتظر تھا۔ ارے باری، تم کب آئے؟ شام سے آیا ہوا ہوں۔ لیکن آپ کہاں تھے؟ کلینک سے پتہ چلا تھا کہ آپ 8 بجے اٹھ گئے ہیں۔ بس یوں ہی آوارہ گردی کر رہا تھا۔ ہیں؟ ابرار نے آنکھیں پھاڑی۔ یہ آوارہ گردی کب سے شروع کر دی؟ بہت دنوں کی بات ہے۔ وہ نڈھال سے صوفے پر گر گئے اور عنایت کو آواز دی، پانی پلانا یار۔ جی صاحب۔ تم لاہور کب آ رہے ہو؟ ڈیڈی نے بتایا تھا کہ تمہاری ٹرانسفر ہو گئی ہے گنگا رام میں۔ بس آ جاؤں گا، ابھی کچھ کام ہے وہاں۔ تم آ جاؤ تو پھر تمہاری شادی کی جائے۔ میری شادی تو خیر ہو ہی جائے گی، آپ کا کیا ارادہ ہے؟ میرا کوئی ارادہ نہیں فی الحال۔ زوفیشاں مل جائے تو تب بھی نہیں۔ وہ خاموشی رہے۔ اتنی بڑی دنیا میں وہ کہاں ڈھونڈتے اسے؟ ایک بات تو بتائیں، کیا آپ زوفیشاں سے محبت کرتے ہیں؟ پتہ نہیں یار، تنگ مت کرو، میں بہت تھکا ہوا ہوں۔ گزر ہی جائے گی یہ رت بھی، حوصلہ رکھو۔ وہ مسکرایا۔ عنایت، انہوں نے آواز دی، کھانا لگاؤ۔
تاڑنے والے قیامت کی نظر رکھتے ہیں، اور پھر ہم تو اس میدان کے پرانے کھلاڑی ہیں۔ عرصہ 6 سال سے ڈاکٹر فاطمہ کی محبت کے بخار میں مبتلا ہیں۔ ہائے، ہم سے کیا چھپاتے ہیں؟ ابرار، پلیز چینج دا ٹاپک، اور کبھی سنجیدہ بھی ہو جایا کرو۔ چلے، ہو گیا سنجیدہ۔ وہ ملی تھی آپ کی ذوفشاں خاور؟ کیا؟ کہاں؟ وہ اچھل پڑے۔ وہیں ہاسپٹل میں، اپنی والدہ کے لیے دوا لینے آئی تھی۔ پھر پوچھا تھا تم نے؟ کیوں کیا اس نے ایسا؟ اگر میں پسند نہیں تھا تو انکار کر دیتی، گھر سے بے گھر ہونے کی کیا ضرورت تھی؟ انہوں نے بے اختیار کہا۔ میں نے تو پوچھا تھا، لیکن آپ بہتر سمجھیں تو خود چل کر تصدیق کر لیں تو بہتر ہے۔ کہیں آپ بندے کی بات کا یقین ہی نہ کریں، اس لیے کہ ماں بدولت نے کئی بار آپ کی آنکھوں میں بے یقینی کے سائے لہراتے دیکھے ہیں۔ ابرار، وہ اب شرمندہ سے ہو گئے۔ ایسی کوئی بات نہیں، کہو کیا کہا تھا اس نے؟ پہلے تو وہ کسی بات کا جواب ہی نہیں دے رہی تھی، بلکہ مجھے دیکھ کر وہ دوا لیے بغیر ہی بھاگ رہی تھی۔ لیکن اس کی والدہ کو جب پتہ چلا کہ میں کون ہوں تو وہ رک گئی۔ بہت محبت سے ملی، سب کا حال احوال پوچھا۔ سچ بھائی، بہت ہی نفیس خاتون ہے، بہت باوقار اور شفیق سی، سچی۔ میرا تو ان کے پاس سے اٹھنے کو جی ہی نہیں چاہتا، مگر وہ پھپھو غلط کہہ رہی تھیں۔ پھپھو نے سب غلط کہا تھا، نہ صرف یہ کہ وہ ایجوکیٹڈ ہیں بلکہ بہت نرم مزاج بھی ہیں، اور 6 سال سے لاہور کے ایک کالج میں پڑھا رہی ہیں۔ انگلش میں ماسٹرز کر رکھا ہے انہوں نے۔ زرار بے یقینی سے اسے دیکھ رہے تھے۔ اور خاور انکل کی شادی خود انہوں نے کروائی تھی، اپنی خوشی سے، کیونکہ کسی وجہ سے ان کے ہاں مزید اولاد نہیں ہو سکتی تھی۔ اور خاور انکل نہ صرف یہ کہ خود اکلوتے تھے، بلکہ ان کے 4 چچا اور 2 پھوپھیاں بھی تھیں، اور اتفاق سے ان کے دونوں ماموں بھی بے اولاد تھے، اور اتنی بڑی جائیداد کے لیے وارث چاہیے تھا۔ شروع میں تو پھپھو ان کے ساتھ بہتر رہی، لیکن دانیال کی پیدائش کے بعد ان کا رویہ بہت خراب ہو گیا تھا۔ قدرتی بات تھی، خاور انکل کا جھکاؤ بھی ان کی طرف ہو گیا تھا، کیونکہ وہ ان کے بیٹے کی ماں تھیں۔ پھر پھپھو نے مطالبہ کر دیا کہ وہ انہیں طلاق دے دیں، تب وہ رہیں گی، ورنہ وہ دانیال کو لے کر چلی جائیں گی۔ بلکہ دوسری صورت میں انہوں نے طلاق کا مطالبہ کر دیا۔ تب ذوفشاں کی والدہ نے خاور انکل سے کہا کہ ربابہ کی بات مان لے، وہ گاؤں میں چلی جائیں گی۔ لیکن خاور انکل اس کے لیے تیار نہ تھے، تب وہ خود ہی گاؤں چلی آئیں، اور پھر وہاں سے لاہور آ کر نوکری کر لی۔ خاور انکل نے البتہ انہیں طلاق نہیں دی، لیکن شاید ربابہ پھوپھو کی تسلی کے لیے کہہ دیا کہ انہوں نے طلاق دے دی ہے۔ خود انہیں بھی معلوم نہیں تھا کہ وہ کہاں ہے۔ یقین نہیں آ رہا یار کہ پھوپھو ایسی بھی ہو سکتی ہیں، اتنی چھوٹی، اتنی تنگ نظر۔ میرے بھائی، یہ دنیا ہے، یہاں سب کچھ ممکن ہے۔ میں نے تو گاؤں میں اس سے بھی ہولناک واقعات دیکھے ہیں۔ ایک بار ایک عورت نے اپنے سوتیلے بیٹے کو زہر دے دیا تھا۔ یہ سوتیلے رشتے بھی بہت عجیب ہوتے ہیں یار، ہم اس بچے کو نہیں بچا سکے تھے، مجھے بڑا دکھ ہوا تھا۔ ذوفشاں ان تک کیسے پہنچی وہ بتا رہی تھی۔ ایک تو میں نہیں چاہتی تھی کہ خاور کو میرے متعلق علم ہو کہ میں کہاں ہوں، دوسرا میرا خیال تھا کہ ذوفشاں ڈسٹرب ہوگی میرے ملنے، میرے فون کرنے پر، وہ میرے لیے تڑپے گی، اس طرح مجھے بلانا اس کے لیے آسان ہوگا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ باپ کی محبت اور شفقت سے دور رہ کر پلے، یوں بھی وہ میری نسبت باپ سے زیادہ قریب تھی۔ اگر مجھے علم ہوتا کہ وہاں زندگی اس کے لیے مشکل ہے تو میں ایک لمحہ بھی اسے وہاں نہ چھوڑتی۔ اس روز میں ممتا سے مجبور ہو کر بے اختیار فون کر بیٹھی تھی۔ میں بیمار تھی اور مجھے یوں لگتا تھا جیسے اب نہیں بچوں گی۔ مرنے سے پہلے ایک بار اسے دیکھنا چاہتی تھی، مگر میری بچی کے لیے تو زندگی وہاں جہنم بنی ہوئی تھی۔ اس نے فون پر ہی مجھ سے بہت بری طرح ناراضگی کا اظہار کیا کہ میں نے اسے چھوڑ دیا ہے۔ اس نے بتایا کہ ربابہ بیگم نے اس کی زندگی اتنی تلخ کر دی ہے کہ اگر آج ان کا فون نہ آتا تو وہ اپنے آپ کو ختم کر لیتی۔ نہیں، بے اختیار زرار کے منہ سے نکلا، بس۔ پھر تو میں نے اس سے کہا کہ میں اسی وقت اسے لینے آ رہی ہوں۔ فوراً ہی مجھے سیٹ بھی مل گئی، اور ٹھیک 2 گھنٹے بعد میں راولپنڈی میں تھی۔ میں نے ایئرپورٹ سے ہی اسے فون کیا تھا کہ ٹھیک 1 گھنٹے بعد گھر کے گیٹ سے باہر آ جائے، اور اپنے ڈیڈی کے لیے ایک خط چھوڑ دے کہ وہ میرے ساتھ جا رہی ہے اور بابا کو کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیجئے جناب، یہ تھی اصل کہانی۔ اب آپ کا کیا خیال ہے؟ کیسا خیال؟ ذوفشاں کو کب رخصت کروا کے لانا ہے؟ پتہ نہیں جناب، ادھر بھی یہی حال ہے، بار بار آپ کا پوچھا جا رہا تھا کہ جناب اس سے بدگمان تو نہیں ہوئے، وغیرہ وغیرہ، اور اسی وقت ہی آپ کو لینے آیا ہوں، کیونکہ ذوفشاں کی والدہ تبدیلی آب و ہوا کے باعث گاؤں میں ہی مقیم ہے، اور یہ قیام مزید 1 ماہ تک ہے۔ ابرار کی بات کا
यकीन करने के बावजूद वो खुद ज़ोफिशां और उसकी अम्मी से मिलना चाहते थे। तस्दीक करना चाहते थे कि आखिर फुप्पो ने ऐसी क्या बात कह दी थी जिससे उसकी ज़िंदगी इतनी तल्ख हो गई थी कि वो मरने पर आमादा हो गई थी। सो वो अगली सुबह ही इब्रार के साथ गांव पहुंच गए। उन्हें देखते ही ज़ोफिशां के होंठों पर मुस्कुराहट आ गई, पलकें झुक गई। वो बहुत प्यारी लग रही थी, पहले से कहीं ज्यादा। अरे, आप तो बहुत प्यारी हो गई हैं ज़ोफिशां। बेख्तियार उनका दिल चाहा वो कहें, लेकिन वो खामोश रहे। सफ़ेद कॉटन के सूट में सर झुकाए खड़ी वो बहुत मासूम और प्यारी लग रही थी। आप खातून मोहतरम से गपशप लगाइए, मैं अंदर आंटी से बातचीत करता हूँ। आंटी अपने कमरे में ही हैं, उसने मुड़कर ज़ोफिशां से पूछा। जी, ज़ोफिशां ने जवाब दिया और ज़रार हसन को ड्राइंग रूम में ले आई। आप इस तरह अचानक चले आए, कम से कम मुझसे तो कुछ कहा होता, बताया होता। जी बस वो ऐसे ही, क्या मैं आपको पसंद नहीं था? बाखुदा ऐसी कोई बात नहीं थी, उसने तड़प कर कहा। ये तो मेरे नसीब की बुलंदी थी कि आपका साथ मुझे मिल रहा था, लेकिन वो रुबाबा आंटी ने मेरी ज़िंदगी अजाब बना दी थी। सुबह शाम मुझे ताने देती थी कि मैंने अपनी अताओं से आपको फंसा लिया है, बल्कि उन्होंने कहा था कि वो आपके साथ कभी भी मेरी शादी नहीं होने देंगी और मेरे साथ ऐसा करेंगी कि आप खुद मेरे मुंह पर थूक देंगे। और उसकी आंखें आंसुओं से भर गईं। बस मत रोएं अब, और पिछली बातों का जिक्र मत करें। बहुत जल्द मैं आपको आपकी वालदा से मांग कर ले जाऊंगा। प्लीज़ प्लीज़ मत रोएं, मुझे तकलीफ़ होती है। मगर वो दोनों हाथों में मुंह छुपाए रोती रही। यकीन करें ज़ोफिशां, ये 6 महीने मैंने बहुत मुश्किल में गुजारे हैं। अगर इजाज़त हो तो हम हाजिर हो जाए। इब्रार ने अंदर झांका। ज़रूर। ज़रार मुस्कुरा दिए। आंटी मेरे पीछे पीछे आ रही हैं। डियर रीडर एंड लिसनर, जो नावल हम रीड कर रहे हैं उसका नाम है गुजर ही जाएगी ये रुत भी। उम्मीद है आपको नावल पसंद आ रहा होगा, तो आ जाइए बकिया हिस्से की तरफ चलते हैं। मैं ज़रा जल्दी आ गया था कि कहीं कोई सीन ना चल रहा हो। बारी, तुम बहुत ख़राब हो गए हो। ज़रा लिहाज नहीं करते, उसने सर झुकाकर कहा और सोफे पर बैठ गया। तभी एक बावकार सी खातून अंदर दाखिल हुई। गुलाबी रंगत, बड़ी बड़ी आंखें, चेहरे पर एक मुकद्दस सी रोशनी। ज़रार एकदम खड़े हो गए। ज़ोफिशां भाभी की अम्मी। इब्रार शरारत से तारुफ करवा रहा था। और ज़रार हसन खान, आपके होने वाले दामाद, जिनका तफसीली बायोडाटा पहले ही आपके गोश गुजार कर चुका हूँ। उन्होंने मोहब्बत से ज़रार के सर पर हाथ फेरा। बैठ जाओ बेटा। ज़ोफिशां, तुम रोई हो फिर? बेटा, अब मुझे माफ़ भी कर दो। वो उसके करीबी सोफे पर बैठ गई थी। मैंने तो तुम्हारी खातिर, तुम्हारी खुशी की खातिर खुद को दिल का रोग लगाया, तुमसे जुदाई बर्दाश्त की। फिर वो ज़रार की तरफ मुड़ी। ये अभी तक मुझसे खफा है, हालांकि इसके वालिद की ख्वाहिश थी कि ये वहीं रहेगी। कितना तड़पी हूँ मैं इसके लिए, तभी तो इसकी खबर लेती रही। यार, अब माफ़ भी कर दो आंटी को, इब्रार ने कहा तो वो मुस्कुरा दी। वो कितनी बदली बदली और मुख्तलिफ लग रही थी, नरमी और शाइस्तगी से बात करती हुई, उस ज़ोफिशां से बिल्कुल मुख्तलिफ जो दीवारों से भी लड़ती थी। ज़रार उसे दिलचस्पी से देख रहे थे। वो शर्मा कर उठ गई। उस रात वहाँ से वापस आकर दोनों भाई सीधे भावलपुर चले गए थे और फिर मुख्तलिफ मुज़ाकरात के बाद मम्मी और डैडी को इब्रार के साथ गांव रवाना करके ज़रार रावलपिंडी पहुंच गए। रुबाबा उन्हें देखकर खिल उठी थी। कैसे हो मेरी जान? ये अचानक कैसे आना हुआ? मैं तो खुद तुम्हारे लिए बहुत उदास हो रही थी और बहावलपुर आने का प्रोग्राम बना रही थी। बस 1-2 रोज़ में दानी और बिलाल की छुट्टियां होने वाली हैं। मैं अपनी शादी की दावत देने आया था। मम्मी डैडी तारीख तय करने गए हैं। अरे, तुम्हारी बात तय पा गई, कमाल है। भाभी ने मुझे बताया तक नहीं। किससे? कब? कौन है? बात तो 6 माह पहले ही तय पा गई थी ज़ोफिशां से। अब तारीख लेनी थी शादी की। उनका मुंह हैरत से खुला और बंद हो गया। वो कहाँ मिली तुम्हें? बड़ी देर बाद उन्होंने पूछा। आपने तो उसके लिए ज़िंदगी के दरवाजे बंद कर दिए थे। लेकिन फुप्पो, मैं तो आपको आइडलाइज करता था। मुझे नहीं मालूम था कि आप गांव की देहाती जाहिल लड़कियों की तरह इतनी तंगदिल हो जाएंगी। आप जो आलमगीर मोहब्बत और इंसानियत की बात करती थीं, खुद इंसानियत के दर्जे से इस हद तक गिर गईं कि पहले तो एक सादा दिल औरत को उसके घर से महरूम किया और फिर एक मासूम लड़की के पीछे पड़ गईं, सिर्फ इसलिए कि उसे आपने जन्म नहीं दिया था। आपने मुझे बहुत हर्ट किया है फुप्पो। वो बोलता रहा और रुबाबा सर झुकाए सुनती रही। खावर अंकल हैरान से कभी उसे देखते, कभी रुबाबा को। ज़रार बेटा, मुझे माफ़ कर दो, मैं भटक गई थी।
حاسد ہو گئی تھی۔ وہ بہت نادم تھی۔ معافی جا کر اس عظیم عورت سے مانگے جس نے آپ کی ڈیمانڈ پر چپ چاپ اپنا گھر آپ کے حوالے کر دیا۔ میں کل ہی جاؤں گی اور باجی کو منا کر لے آؤں گی، پلیز آپ بھی مجھے معاف کر دیں۔ وہ باقاعدہ رو رہی تھی۔ ذوفشاں کی شادی اور رخصتی یہاں سے ہوگی، اپنے باپ کے گھر سے۔ بیٹیاں باپ کے گھر سے ہی رخصت ہوتی اچھی لگتی ہیں۔ میں ذوفشاں کے پاؤں پکڑ لوں گی، وہ یقیناً مجھے معاف کر دے گی۔ اپنی ماں کی طرح وہ بھی ایک اعلیٰ ظرف لڑکی ہے، مجھے امید ہے۔ پلیز خاور، آپ بھی کچھ بولیں نا۔ وہ زاروں کی طرح رونے لگیں تو خاور نے آگے بڑھ کر ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ زرار ہنس دیے اور کل کی صبح ذوفشاں کے لیے ایک اور سرپرائز لے کر طلوع ہوگی۔ رات بدل گئی تھی۔ خدا کو ان پر اور ذوفشاں پر رحم آ گیا تھا، وگرنہ اگر ذوفشاں نہ ملتی تو زندگی کتنی بے رنگ اور بے مزہ ہوتی۔ ایک پرسکون سانس لیتے ہوئے انہوں نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لیں۔